أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ربي زدني علما ربي زدني علما ربي زدني علما اللهم فقهنا في الدين اللهم فقهنا في الدين اللهم فقهنا في الدين इंशाल्लाह आज अल्लाह की ताईद और नुसरत के साथ हम अपना 20 पारा का आगाज करेंगे। सूरह नमल हम पढ़ रहे थे 19 पारे में, उसी का सिलसिला है जो आगे इंशाल्लाह ताला हमने पढ़ना है। और हमारे जो पढ़ने का तरीक़ाकार है, इसमें अल्लाह ताला जो अभी सिलसिला कलाम है वो क्या है कि पीछे जैसे हम देख रहे थे अल्लाह ताला अपनी तख्लीकात की बात कर रहे थे, इन आयतों में भी इन बातों का जिक्र है कि सबसे पहले अल्लाह ताला आसमान और ज़मीन के बारे में बात कर रहे हैं। आसमान से जिस तरह पानी बरसाया और उससे बारौना जो बागात निकल आए हैं उनका जिक्र है, और बागों में जो दरख्त हैं उनकी बात की जा रही है कि तुम हरगिज़ नहीं निकाल सकते। तो अगर आप देखें तो इसके अंदर अल्लाह ताला हमें बता रहे हैं कि अल्लाह ताला की जो भी पैदाइश है कि उसने जो आपको रिज्क दिया है, तो उसमें अल्लाह ताला ने की तख्लीकात का किस तरह अल्लाह ताला ने जिक्र किया है कि जो आसमान है आप इसको अगर देखें तो ये कितना खूबसूरत है, और इसको मज़ीद खूबसूरत बनाने के लिए अल्लाह ताला ने सूरज चांद तारे इसमें डाल दिए जो गर्दिश करते रहते हैं। फिर अगर आप ज़मीन को देखें तो आपको क्या-क्या नज़र आता है, पहाड़ नज़र आते हैं, नहरें नज़र आती हैं, चश्मे समंदर और बहुत से दरख्त और खेतियाँ नज़र आती हैं। अगर आप देखें इंसानात और जानवर आपको नज़र आते हैं जो हैवानात हैं। फिर इसके अलावा आसमान की तरफ आप देखते हैं तो उधर से पानी बरसता है जो इसे बारौना बना देता है, और फिर क्या होता है उससे दरख्त निकलने लगते हैं। तो अल्लाह ताला यहाँ पूछ रहे हैं कि जो तुम शरीक ठहराते हो मेरे साथ, तो क्या तुम ऐसा कर सकते हो कि कोई सिर्फ छोटा सा दरख्त ही उगा लो। तो एक्चुअली उसके एतराफ में जो मुशरिकीन थे या जो काफिरीन थे वो क्या करते थे, एतराफ करते थे ये सब कुछ जो है अल्लाह ताला ने किया है, और कुरान ने इसकी दलील भी दी है। क्योंकि देखो अल्लाह ताला जिस तरह हम देखते हैं कि कहीं ना कहीं कोई ना कोई नबी जो है वो पहुंचा है जिसने दीन की तालीम दी है, और अल्लाह ताला ने सभी लोगों के पास जरूर कोई दावत देने वाला भेजा है। लेकिन कुरान की ज़बानी हमने ये भी पढ़ा कि अगर आपके पास दावत देने वाला नहीं आया तो अल्लाह की निशानियां, ये तख्लीकात ही इस बात की निशानी है कि अल्लाह वाहिद ला शरीक है। तो इस चीज को समझना जरूरी है। तो आज हम इसका आगाज करते हैं, और आपने जो है शुरू की जो 2 आयतें हैं उसकी तिलावत करनी है। आपने इससे पहले शफ़क़त आप भी पढ़ना चाह रही हैं? तो पहले शुरू की 2 आयतें तिलावत करके बाकायदा उसकी ट्रांसलेशन आप करना शुरू कर सकती हैं। जी। जी मैं पढ़ूँ या रुबीना पढ़ रही है जैसा? रुबीना ने आज कहा नहीं, आपने कहा था ना, इसलिए मैंने आपको जी कहा। हाँ ठीक है। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। अम्मन खलक़स समावाति वल अर्दा व अंज़ला लकुम मिनस समाई माअ फअंबतना बिही हदाइक़ ज़ाता बहजह मा काना लकुम अन तुम्बितु शजरहा इलाहुम मअल्लाह बल हुम कौमुन यअदिलून अम्मन जअलल अर्दा करारन वजअल खिलालहा अनहारन वजअल लहा रवासिया वजअल बैनल बहरैनि हाजिजा इलाहुम मअल्लाह बल अक्सरुहुम ला यअलमून। भला कौन है जिसने आसमानों को और जमीन को पैदा किया और तुम्हारे लिए आसमान से पानी उतारा, फिर हमने इससे बारौनक बाग उगाए। तुम्हारे लिए मुमकिन ना था कि तुम इनके दरख्त उगा सको। क्या अल्लाह के साथ कोई और माबूद है? बल्कि वो लोग कजरबी करते हैं। भला कौन है जिसने जमीन को करार गाह बनाया और उसके दरमियान नदी नाले जारी किए और इसके लिए पहाड़ पैदा किए और 2 दरियाओं के दरमियान हद फासिल बनाई। क्या अल्लाह के साथ कोई और माबूद है? बल्कि इनके अक्सर नहीं जानते। Recording in भला progress.
भला कौन है जो बेकरार की दुआ कबूल करता है जब वो उसे पुकारता है, और बुराई दूर करता है और तुम्हें जमीन में नायब बनाया है। क्या अल्लाह के साथ कोई और माबूद है? थोड़े हैं जो नसीहत पकड़ते हैं। भला कौन है जो खुशकी, जंगल और समंदर के अंधेरों में तुम्हें राह दिखाता है, और कौन है जो इसकी रहमत से पहले खुशखबरी देने वाली हवाएं चलाता है? क्या अल्लाह के साथ कोई और माबूद है? और अल्लाह बरतर है इससे जो वो शरीक ठहराते हैं। भला कौन है जो मखलूक को पहली बार पैदा करता है, फिर वो उसे दोबारा जिंदा करेगा, और कौन है जो तुम्हें रिस्क देता है आसमान और जमीन से? क्या अल्लाह के साथ कोई और मबूद है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा दें, ले आओ अपनी दलील अगर तुम सच्चे हो। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा दें, जो भी आसमान और जमीन में है अल्लाह के सिवा गैब की बातें नहीं जानता, और वो नहीं जानते कि वो कब जी उठाए जाएंगे, बल्कि आखिरत के बारे में उनका इल्म इल्म था कर रह गया है। कुछ भी नहीं, बल्कि वो इसमें इस शक में है, बल्कि वो इससे अंधे हैं। और काफरों ने कहा, क्या जब हम और हमारे बाप दादा मिट्टी हो जाएंगे, क्या हम कब्रों से निकाले जाएंगे? तहकीक यही वादा हमसे और हमारे बाप दादा से इससे पहले लिया गया था। ये सिर्फ अगलों की कहानियां हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा दे, जमीन में चलो फिरो, फिर देखो कैसा मुजरिमों का अंजाम हुआ। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गम ना खाएं, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दिल तंग ना हो इससे जो वो मकरो फरेब करते हैं। और वो कहते हैं, ये वादा कब पूरा होगा अगर तुम सच्चे हो? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा दे, शायद वो अजाब तुम्हारे लिए करीब आ गया है जिसकी तुम जल्दी करते हो, और बेशक तुम्हारा रब अलबत्ता लोगों पर फजल करने वाला है, लेकिन जी, इनके यहाँ पर आप अक्सर। देखिए अल्लाह ताला ने तमाम तख्लीकात की बात की। जैसे शुरू में आप देखें आसमान और ज़मीन का ज़िक्र हुआ और बताया गया कि देखिए अल्लाह ताला ही आसमान से पानी बरसाता है, उससे बारहाना जो है फसलें उगाता है। अगर तुम इतने ही दावे करते हो तो क्या तुम एक दरख्त भी उगा सकते हो? कि अगर तुम किसी को भी मेरा शरीक ठहराते हो या मेरा हमसर ठहराते हो। फिर बताया गया ज़मीन को अल्लाह ताला ने किस तरह बनाया है कि उसमें जो पहाड़ रखे हैं या चश्मे बह रहे हैं, नहरें बह रही हैं, उसमें हैवानात हैं, इंसानात हैं। फिर कहा गया कि जो पहाड़ हैं वो क्या करते हैं कि उसको हिलने नहीं देते या डोलने नहीं देते, ज़मीन अपनी जगह पे ठहरी रहती है। तो वहाँ पर मकसद बताया जा रहा है पहाड़ों का कि ज़मीन को हरकत ना करने की वजह से उन्हें रखा गया है। और फिर आप ये देखिए साथ में ये भी बताया गया है कि अगर आप अल्लाह ताला को पुकारते हैं उम्मीद के साथ तो अल्लाह ताला जो है आपकी हर बात को सुनता भी है, बेहतर तरीके से उसकी तरफ रुजू करना चाहिए। लेकिन बुरी बात क्या है कि जब आपके ऊपर से मुश्किल टल जाए तो आप उसे भूल जाएँ, ऐसा ना करें। फिर अल्लाह ताला की एक सुन्नत बताई गई है कि एक उम्मत के बाद अल्लाह ताला दूसरी उम्मत लेकर आते हैं या एक नस्ल के बाद दूसरी नस्ल या एक कौम के बाद दूसरी कौम और ये अल्लाह ताला के एक तरीक़ेकार है। लेकिन होता क्या है जब इंसान जो है अल्लाह ताला की नेमतों का और उसकी ज़ात का इनकार करता है, तो अल्लाह ताला उससे तमाम नेमतें ले लेते हैं। आसमानों को भी बार-बार बताया गया है किस तरह दरख्शा किया गया है, किस तरह उसमें रोशनी रखी गई है कि वो अगर आप देखें आसमान पे से जो जिस तरह कहा जाता है कमर एंड शम्स और साथ में जो है ना कवाकिब कहा जाता है यानी सूरज, चाँद और तारों को ख़त्म करने दो, आप देखें सिर्फ़ अंधेरा ही है। लेकिन अल्लाह ताला ने उसको इन तमाम चीज़ों से आरास्ता किया, उससे आप क्या करते हैं रास्ते भी ढूँढते हैं और उससे आप सीधे रास्ते पे चल सकते हैं। मतलब जो आपकी मंज़िल है उस तक जा सकते हैं। बारिशों के बारे में बताया कैसे हवाओं से आती हैं और किस तरह से वो जो है फ़ायदा देने वाली हैं दरख्तों को भी और इंसानों को भी। आसमान के पोशीदा राज़ भी अल्लाह ताला बता रहे हैं, क्या-क्या चीज़ें आपको मिलती हैं। देखो उससे जो पानी हासिल होता है उसी से अच्छे आप पैदावार होती है, उससे फ़ायदा उठा सकते हैं। तो यहाँ तमाम चीज़ों की अल्लाह ताला बात करने के बाद ये भी बता रहे हैं कि इसमें ये जो बात कर रहे हैं काफ़िर कि आपका मज़ाक उड़ा रहे हैं, अम्बिया का जो उनका तरीक़ेकार है या किताब को की तकज़ीब कर रहे हैं, आयतों की तकज़ीब कर रहे हैं, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा जा रहा है कि देखें आपसे जो पहले कौमें थी उनका भी यही उनके साथ भी ये मामला करते थे काफ़िर, तो उन पर अज़ाब आ गया। तो ये बात इस बात की सदाकत की दलील है
کہ اس سے پہلے بھی جو ہے ایسا ہوا ہے کہ رسولوں کی تکذیب کی گئی، ان کا مذاق اڑایا گیا اور پھر قوموں پر عذاب آ گیا. اور یہاں جو قریب آ لگنے والی بات ہے غزوہ بدر کی بات ہے، کیونکہ اس میں جو ہے جو کفار تھے ان میں جو زیادہ تر لوگ شہید ہوئے تھے یا پھر مسلمانوں نے انہیں قیدی بنا لیا تھا. تو اس کے بارے میں یہ بات کی گئی ہے اور کہا جا رہا ہے کہ تم یہ ساری چیزیں دیکھ بھی رہے ہو پھر بھی کیوں نہیں اللہ پر ایمان لے کر آتے. جی. اور بے شک تمہارا رب خوب جانتا ہے جو ان کے دلوں میں چھپی ہوئی ہے اور جو وہ ظاہر کرتے ہیں. اور کچھ غائب نہیں زمین و آسمان میں مگر وہ کتاب روشن میں لکھی ہوئی ہے. بے شک یہ قرآن بنی اسرائیل پر بنی اسرائیل کے سامنے اکثر وہ باتیں بیان کرتا ہے جس میں وہ اختلاف کرتے ہیں. اور بے شک یہ قرآن البتہ ایمان لانے والوں کے لیے ہدایت اور رحمت ہے. بے شک تمہارا رب اپنے حکم سے ان کے درمیان فیصلہ کرتا ہے اور وہ غالب علم والا ہے. بس اللہ پر بھروسہ کرو، بے شک تم واضح حق پر ہو. بے شک تم مردوں کو نہیں سنا سکتے نہ بہروں کو اپنی پکار سنا سکتے ہو، خصوصاً جب وہ پیٹ پھیر کر مڑ جائیں. اور تم اندھوں کو ان کی گمراہی سے ہدایت دینے والے نہیں، تم صرف اس کو سنا سکتے ہو جو ایمان لاتا ہے ہماری آیتوں پر، پس وہ فرما بردار ہیں. اور جب ان پر وعدہ عذاب پورا ہو جائے گا تو ہم ان کے لیے نکالیں گے زمین سے ایک جانور، وہ ان سے باتیں کرے گا کیونکہ لوگ ہماری آیتوں پر یقین نہیں کرتے تھے. اور جس دن ہم ہر امت میں سے ایک گروہ جمع کریں گے ان میں سے جو ہماری آیتوں کو جھٹلاتے تھے، پھر ان کی جماعت بندی کی جائے گی یہاں تک کہ جب وہ آ جائیں گے اللہ تعالیٰ فرمائے گا کیا تم نے میری آیتوں کو جھٹلایا تھا حالانکہ تم ان کو اپنے احاطہ علم میں بھی نہیں لائے تھے. یا بتلاؤ تم کیا کرتے تھے. اور ان جی پر وہاں وعدہ پر دیکھیں عذاب دابت الارض کی بات ہو رہی ہے تو یاد رکھیں دابت الارض کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ قیامت کے قریب آنے کی علامتوں میں سے ایک علامت ہے. رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا قیامت اس وقت تک قائم نہیں ہوگی جب تک تم 10 نشانیاں نہ دیکھ لو، ان میں سے ایک جانور کا نکلنا ہے جو دابت الارض ہے. اسی طرح ہم اور دوسری احادیث میں دیکھتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا سب سے پہلی نشانی جو ظاہر ہوگی وہ کیا ہے کہ سورج کا مشرق کے بجائے مغرب سے طلوع ہونا. اور چاش کے وقت، چاش کا وقت کون سا ہوتا ہے؟ فجر کے بعد جو اشراق ہے نا، اشراق سے لے کر آپ یوں کہیں ظہر سے پہلے تک کا جو ٹائم ہے وہ چاش بھی کہلاتا ہے اور اشراق بھی کہلاتا ہے. آلموسٹ زیادہ تر علماء کرام کا کہنا ہے کہ یہ دو نمازیں سیم ہیں جسے ہم نے الگ ناموں سے رکھا ہوا ہے. ٹائم بس یہ ہے کہ طلوع آفتاب سے لے کر اور ظہر سے پہلے تک جو پڑتے ہیں تو اس دوران جو ہے وہ جانور نکلے گا اور ان دونوں میں سے جو پہلے ظاہر ہوگی دوسری اس کے فوراً بعد ہی ظاہر ہو جائے گی. مطلب اگر دعوت الارض بھی پہلے نکل سکتا ہے اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ سورج پہلے مغرب سے طلوع ہو. تو اس کے بارے میں واضح یہ چیزیں ہمیں ملتی ہیں جو کہ قرآن سے ہمیں پتہ چلی ہے. تو یہاں وہ پتہ چلا کہ ایک اور اس کے بارے میں کہا جاتا ہے یہ ایسا جانور ہوگا جو انسانوں سے باتیں کرتا ہوگا. جی. اور ان پر وعدہ عذاب پورا ہو گیا اس لیے کہ انہوں نے ظلم کیا تھا پس وہ بول نہ سکیں گے. کیا وہ نہیں دیکھتے کہ ہم نے رات کو اس لیے بنایا کہ وہ اس میں آرام حاصل کریں اور دن دیکھنے کو روشن بنایا. بے شک اس میں ان لوگوں کے لیے نشانی ہے جو ایمان رکھتے ہیں. اور جس دن سور میں پھونک ماری جائے گی تو گھبرا جائے گا جو بھی آسمانوں میں ہر جو زمین میں ہے سوائے اس کے جسے اللہ چاہے، اور وہ سب اس کے آگے عاجز ہو کر آئیں گے. اور تو پہاڑوں کو دیکھتا ہے تو انہیں اپنی جگہ جمع ہوا خیال کرتا ہے اور وہ قیامت کے دن بادلوں کی طرح چلیں گے، اڑتے پھریں گے. اللہ کی کاریگری ہے جس نے ہر شے کو خوبی سے بنایا ہے، بے شک وہ اس سے باخبر ہے جو تم کرتے ہو. جو آیا کسی نیکی کے ساتھ تو اس کے لیے اس کا اجر اس سے بہتر ہے، اور وہ اس دن گھبراہٹ سے محفوظ ہوں گے. اور جو برائی کے ساتھ آیا تو وہ اوندے منہ آگ میں ڈالے جائیں گے. تم صرف وہی بدلہ دیے جاؤ گے جو تم کرتے تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرما دیں اس کے سوا نہیں کہ مجھے حکم دیا گیا ہے اس شہر مکہ کے رب کی عبادت کروں جسے اس نے محترم بنایا ہے اور اسی کے لیے ہے ہر شے، اور مجھے حکم دیا گیا ہے کہ میں مسلمانوں میں سے رہوں اور یہ جی کہ میں اس شہر قرآن کی سے مراد تلاوت کروں.
جی، اس شہر سے مراد شہر مکہ ہے، جس میں رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بے شمار احادیث ملتی ہیں، جس سے پتہ چلتا ہے حرمت والے کا مطلب ہے کہ وہاں نہ آپ خون ریزی کر سکتے، نہ ظلم کر سکتے، نہ شکار، نہ درختوں کو کاٹ سکتے، تو ان چیزوں سے منع کیا گیا۔ اور آپ دیکھیں اکثر کیا ہوتا ہے کہ جو ماں باپ ہوتے ہیں وہ آپ بچے کیونکہ پیچھے چھوڑ کے جاتے ہیں، تو اکثر وہی آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ لڑنے لگتے ہیں، یا بہت سارے لوگ دوسروں کے ساتھ لڑنے لگتے ہیں، کیونکہ سفر کی تھکاوٹ ہوتی ہے، آپ کی عبادتوں کی تھکاوٹ ہوتی ہے، تو ہر طرح کی ایون زبانی لڑائی سے بھی بچنا چاہیے۔ جی اور یہ کہ میں قرآن کی تلاوت کروں، بس اس کے سوا نہیں کہ جو ہدایت پاتا ہے وہ اپنی ذات کے لیے ہدایت پاتا ہے، اور جو گمراہ ہوا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرما دے کہ اس کے سوا نہیں کہ میں تو ڈرانے والا ہوں، اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرما دے تمام تعریفیں اللہ کے لیے ہے، وہ تمہیں جلد دکھا دے گا اپنی نشانیاں، بس تم جلد انہیں پہچان لو گے، اور تمہارا رب اس سے بے خبر نہیں جو تم کرتے ہو۔ جی، یہاں پر کہا جا رہا ہے کہ دیکھیں میرا جو کام ہے وہ میں آپ کو تبلیغ پہنچانے کا ہے، کہ میں آپ تک اللہ کا دین پہنچا دوں۔ اب آپ اس پر عمل کر رہے ہیں تو آپ جنت میں جائیں گے، نہیں کر رہے تو آپ کا عذاب جو ہے اللہ کا وہ آپ کا منتظر ہے۔ تو یہاں پر اس چیز کی وضاحت کر دی ہے اور کہا گیا اور جو کچھ تم کرتے ہو اس سے آپ کا رب غافل نہیں ہے۔ تو آپ یہ یاد رکھیں کہ ہم جو بھی عمل کر رہے ہیں، نیک ہو یا بد، اللہ تعالیٰ اس پر گواہ بھی ہے، اس کو جاننے والا بھی ہے، اور اس سے غافل بھی نہیں ہے۔ تو یہاں ہماری سورہ نمل کو کمپلیٹ ہو گئی، آگے سورہ قصص اسٹارٹ ہو رہی ہے۔ سورہ قصص کے 9 رکوعات ہیں اور 88 آیتیں ہیں، اور یہ مکی سورہ ہے، تو اس کے ٹرانسلیشن شروع کرتے ہیں۔ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم، طاسین، یہ واضح کتاب قرآن کی آیتیں ہیں، ہم تم پر پڑھتے ہیں، تمہیں سناتے ہیں کچھ احوال موسیٰ علیہ السلام اور فرعون کا ٹھیک ٹھیک ان لوگوں کے لیے جو ایمان رکھتے ہیں۔ بے شک فرعون ملک میں سرکشی کر رہا تھا، اور اس نے اس کے باشندوں کو الگ الگ گروہوں میں کر دیا تھا۔ ان میں سے ایک گروہ بنی اسرائیل کو کمزور کر رکھا تھا، وہ ان کے بیٹوں کو ذبح کرتا اور زندہ چھوڑ دیتا تھا ان کی عورتوں کو، بے شک وہ جی، یہاں پر مفسد و اگر آپ مبصر دیکھیں تھا۔ حروف مقطعات بیان کرنے کے بعد جو پہلی آیت آئی ہے وہ کیا ہے؟ تلک آیت الکتاب المبین، کہ یہ آیتیں ہیں روشن کتاب کی، یہ بتایا جا رہا ہے۔ اور پھر تفصیل سے کس بارے میں بتایا جا رہا ہے؟ نتلو علیک من نبأ موسیٰ و فرعون، کے بتایا جا رہا ہے کہ ہم تمہیں خبر دیتے ہیں کس کے بارے میں؟ موسیٰ اور ہارون کے بارے میں، بالحق صحیح صحیح، لقوم یؤمنون، کن لوگوں کے لیے جو ایمان لاتے ہیں۔ تو یہاں پر یہ بتایا جا رہا ہے کہ یہ جو واقعات اب بیان کیے جا رہے ہیں اور جو پہلے کر چکے ہیں پیغمبر کے اور ان کی قوموں کے، تو وہ وہی الہی کے بغیر تو آپ کو پتہ ہی نہیں چل سکتے۔ کیوں؟ کیونکہ دیکھیں ہوا کیا کہ جب نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب تبلیغ کا کام کر رہے تھے، زیادہ تو لوگ ان کی بات کو کا منتظر تھے اور ایمان لانے کے لیے تیار تھے، وہ تو یہودی اور نصارہ تھے، اور ان کی کتابوں میں توریت زبور میں توریت اور انجیل میں بات کہی جا چکی تھی، تو اب وہ انکاری تھے۔ تو یہ کہا جا رہا ہے کہ دیکھیں اللہ تعالیٰ نے یہ جو واقعات بیان کیے ہیں، جس نبی کی کتاب تمہارے ہاتھ میں ہے توریت، تو حضرت موسیٰ علیہ السلام کا جو ذکر ہے پھر کیسے پتہ چلا؟ وہی کے ذریعے سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو پتہ چلا نا، کیونکہ اس وقت نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو موجود نہیں تھے، تو ان کے صحیح ہونے کی تصدیق ہے یہ۔ تو انکار کے بجائے بہتر ہے کہ تم ایمان لے آؤ۔ اور یہاں پر فرعون کے بارے میں جو شروع کیا ہے وہ کیا ہے کہ بتایا جا رہا ہے کہ فرعون کیا کرتا تھا زمین میں سرکشی ایک تو کرتا تھا، لوگوں کے اوپر کس طرح کے ظلم کرتا تھا، مطلب ہر طرف ظلم و ستم کا بازار انہوں نے گرم کیا ہوا تھا، پھر اپنے معبود ہونے کا دعویٰ بھی کرتا تھا، اللہ تعالیٰ کے ساتھ شرک بھی کرتا تھا، اور پھر انہوں نے جو تمام معاملہ رکھا کہ وہ کیا کرتے تھے کہ لڑکوں کو ذبح کر دیتے تھے، لڑکیوں کو زندہ رکھتے تھے، اور ان کے جو بہت سارے عذاب جو انہوں نے اپنی قوم کے اوپر نازل کیے ہوئے تھے ان سب کی بات کی گئی۔ اور ساتھ میں یہ بھی بتایا کہ جس طرح ہم جانتے ہیں کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ پیدا ہوئے تھے بچوں کو قتل کرایا جا رہا تھا، تو اللہ تعالیٰ نے القاع کیا کہ کس طریقے سے کس حکمت سے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو بچایا جا سکتا ہے، اس کا بھی ذکر ہے۔ پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اس چوٹی سے جو حضرت آسیہ نے لیا اس کا بھی ذکر ہے۔ پھر ان کی جو بہن مریم ان کی بہن کا نام بھی حضرت ہے،
موسیٰ کی بہن کا نام بھی مریم تھا، جو اس ٹوکری کا پیچھا کرتے ہوئے محل تک پہنچ گئی تھی فرعون کے، اور وہ یہ بھی دیکھ رہی تھی کہ حضرت آسیہ اب انتظام کر رہی ہے ان کے دودھ پینے کا، تو انہوں نے کہا میں ایک ایسی عورت کو جانتی ہوں جو دودھ پلا سکتی ہے، اور اس طرح اللہ تعالیٰ نے حکمت کے ساتھ ان کی ماں کی طرف اسے لوٹا دیا۔ اگر آپ دیکھیں بار بار اس بات کو پڑھ رہے ہیں، اسی طرح پڑھ رہے ہیں تاکہ ہمیں یاد بھی ہو جائے، لیکن کبھی آپ نے دیکھا اللہ تعالیٰ نے ان کی ماں کی آزمائش تو رکھی تھی، لیکن اس کے اندر جب انہوں نے اللہ کے بتائے ہوئے جو قانون تھا یا اس کی پیروی کی، تو اللہ تعالیٰ نے ان کے بیٹے کو جو کہ فرعون کے حکم سے قتل ہونا تھا اسے زندہ رکھا، اور اللہ کے حکم سے جو انہوں نے ایک کتنی ایک مطلب ایسی بات ہے کہ ابھی بچہ پیدا ہو تو ماں کو اس کے ساتھ کتنی رغبت ہوتی ہے، لیکن انہوں نے اللہ تعالیٰ کے احکام کو مانتے ہوئے انہیں ٹوکری میں ڈالا، ان کی جان کی وجہ سے بھی اور اللہ کے احکام کی وجہ سے بھی، اور اللہ تعالیٰ نے ان کو بہتر جگہ پہنچا دیا۔ آپ بہت ساری چیزوں کی اس میں حکمت دیکھ سکتے ہیں کہ وہ ایک غلامی کی بجائے بلکہ ایک پیلس میں، ایک محل میں پلے، پھر کیا کیا کہ آپ دیکھیں ان کی جان بچ گئی اس طرح، اور ایک اور چیز کیا چیز ہوئی کہ اللہ تعالیٰ نے انہیں ان کی ماں کی طرف پھر لوٹا دیا، تو ہر چیز میں آپ کو دیکھیں انہیں فائدہ ہی ہوا۔ جیسے ہم دیکھتے ہیں کہ حضرت حاجرہ کے واقعے میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کو جب حکم ہوا کہ حضرت حاجرہ اور حضرت اسماعیل کو مکہ کے پاس چھوڑ آئے اور وہ چھوڑ کر آئے، تو آپ دیکھیں رہتی دنیا تک ان کا نام لے گا، وہ جو پانی ان کے پیروں سے نکلا وہ زمزم رہتی دنیا تک آنے والی نسلوں کے لیے وہ شفا ہے، اور وہ تب سے ہی ہے نا۔ اور پھر آپ یہ دیکھیں ان کا وہ عمل جو وہ صفا مروہ کے درمیان دوڑی تھی، وہ اللہ کو کتنا پسند آ گیا کہ کہا کہ یہ حج کا بھی رکن ہے اور عمرے کا بھی رکن ہے۔ اور پھر آپ یہ دیکھیں وہ جو پھر ان کو حکم جب ہوا ذبح کرنے کا، تو آپ دیکھیں ان کا وہ جو عمل تھا، اللہ تعالیٰ وہ بھی تو چھپا سکتا تھا کہ ابھی وہ حضرت اسماعیل کو مینا لے کر جا رہے ہیں کہ ان کو گلے پر چھری پہرے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے خواب میں دکھایا تھا، تو جو راستے میں شیطان نظر آیا، اس نے کہا اے ابراہیم تم کیا کہتے ہو، اپنے بیٹے کو ذبح کرنے جا رہے ہو؟ انہوں نے اٹھا کے جو پتھر مارا ہے، اور 3 دفعہ وہ آیا، اور تینوں دفعہ جو پتھر مارے وہ عمل بھی اللہ کو اتنا پسند آیا کہ اللہ عز و جل نے کہا کہ یہ بھی آپ کے جو فرائض ہیں امت محمد کے، وہ اس کے اندر شامل کر دیا کہ انہوں نے شیطان کو پتھر مارنا ہے۔ تو یہاں ہمیں پتہ چل رہا ہے جب آپ پر آزمائش آتی ہے اور آپ اس میں پورے طریقے سے بہتر طریقے سے اتر جاتے ہیں تو پھر اللہ تعالیٰ آپ کو کہتے ہیں واسطے۔ جی اور ہم چاہتے تھے کہ ان لوگوں پر احسان کریں جو ملک میں کمزور کر دیے گئے تھے، اور ہم نے انہیں پیشوا بنائے، اور ہم نے انہیں ملک کا وارث بنائے، اور ہم نے انہیں حکومت دی ملک میں، اور ہم فرعون اور حامان اور ان کے لشکر کو ان کمزوروں کے ہاتھوں دکھا دیں جس چیز سے وہ ڈرتے تھے۔ اور ہم نے موسیٰ علیہ السلام کی ماں کو الہام کیا کہ تو اس کو دودھ پلاتی رہ، پھر جب اس کے بارے میں ڈرے تو اسے دریا میں ڈال دے، اور نہ ڈر اور نہ غم کھا، بے شک ہم اسے تیری طرف لٹا دیں گے اور اسے بنا دیں گے رسولوں میں سے۔ پھر فرعون کے گھر والوں نے اسے اٹھا لیا تاکہ آخر کار وہ ان کے لیے دشمن اور غم کا باعث ہو۔ بے شک فرعون اور حامان اور ان کے لشکر خطا کار تھے۔ اور کہا فرعون کی بیوی نے یہ آنکھوں کی ٹھنڈک ہے میرے لیے اور تیرے لیے، اسے قتل نہ کر، شاید ہمیں نفع پہنچائے یا ہم اسے بیٹا بنا لیں۔ اور وہ حقیقت حال نہیں جانتے تھے۔ اور موسیٰ علیہ السلام کی ماں کا دل بے قرار ہو گیا، تحقیق قریب تھا کہ وہ اس کو ظاہر کر دیتی، اگر ہم نے اس کے دل پر گھیرا نہ لگائی ہوتی تو وہ یقین کرنے والوں میں سے رہے۔ اور موسیٰ علیہ السلام کی والدہ نے اس کی بہن کو کہا کہ تو اس کے پیچھے جا، پھر اسے دور سے دیکھتی رہ، اور وہ حقیقت حال نہ جانتے تھے، اور ہم نے پہلے سے اس سے دائیوں کو روک رکھا تھا۔ تو موسیٰ علیہ السلام کی بہن بولی کیا میں تمہیں ایک گھر والے بتلاؤں جو تمہارے لیے اس کی پرورش کریں اور وہ اس کی خیر خواہ ہو؟ تو ہم نے اس کو اس کی ماں کی طرف لٹا دیا تاکہ ٹھنڈی رہے اس کی آنکھ اور وہ غمگین نہ ہو، اور تاکہ جان لے کہ اللہ کا وعدہ سچا ہے، اور لیکن ان کے بیشتر نہیں جانتے۔ اور جب موسیٰ علیہ السلام اپنی جوانی کو پہنچے اور پوری طرح توانا ہو گئے تو ہم نے اسے حکمت اور علم عطا کیا، اور ہم نے نیکی کرنے والوں کو اسی طرح بدلہ دیا کرتے ہیں۔
اور وہ شہر میں داخل ہوا غفلت کے وقت جبکہ اس کے باشندے بے خبر سوئے ہوئے تھے۔ تو اس نے دو آدمیوں کو باہم لڑتے ہوئے پایا، ایک اس کی برادری سے تھا اور دوسرا اس کے دشمنوں میں سے تھا۔ تو جو اس کی برادری سے تھا اس نے اس کے مقابلے پر جو اس کے دشمنوں میں سے تھا موسیٰ علیہ السلام سے مدد مانگی۔ تو موسیٰ علیہ السلام نے اس کو ایک مکہ مارا، پھر اس کا کام تمام کر دیا۔ اس نے کہا یہ کام شیطان کی حرکت سے ہوا، بے شک وہ دشمن ہے کھلا بہکانے والا۔ اس نے عرض کی اے میرے رب، میں نے اپنی جان پر ظلم کیا، پس مجھے بخش دے۔ تو اس نے اسے بخش دیا، بے شک وہی بخشنے والا نہایت مہربان ہے۔ اس نے کہا اے میرے رب، جیسا کہ تو نے مجھ پر انعام کیا ہے تو میں ہرگز نہ ہوں گا کبھی مجرموں کا مددگار۔ بس شہر میں اس کی صبح ہوئی، ڈرتے ہوئے انتظار کرتے ہوئے کہ دیکھیں اب کیا ہوتا ہے۔ تو ناگہاں وہی جس نے کل اس سے مدد مانگی تھی دیکھا کہ وہ پھر اس سے فریاد کر رہا ہے۔ موسیٰ علیہ السلام نے اس کو کہا بے شک تو گمراہ ہے کھلا۔ پھر جب اس نے چاہا کہ اس پر ہاتھ ڈالے تو اس پر ہاتھ ڈالے جو ان دونوں کا دشمن تھا، تو اس نے کہا اے موسیٰ علیہ السلام، کیا تو چاہتا ہے کہ تو مجھے قتل کر دے جیسا تو نے کل ایک آدمی کو قتل کیا تھا؟ تو صرف یہی چاہتا ہے کہ تو اس سرزمین میں زبردستی کرتا پھرے، اور تو نہیں چاہتا کہ اصلاح کرنے والوں میں سے ہو۔ اور ایک آدمی شہر کے پرلے سرے سے دوڑتا ہوا آیا اور اس نے کہا یہاں اے پر ایک چیز موسیٰ۔ ذہن میں رکھیے گا کہ جو قتل ہے وہ گناہ کبیرہ ہے، اور حضرت موسیٰ علیہ السلام نے بیچ بچاؤ کے لیے یہ چیز کی تھی۔ جیسے میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا تھا کہ وہ ایک جاندار انسان تھے، اور اس بیچ بچاؤ میں غیر شعوری طور پر اس شخص کے ساتھ یہ عمل ہوا، اور کہا گیا ہے باقاعدہ سے کہ شیطانی فعل تھا، اور کیونکہ قتل جو ایک نہایت ہی سنگین جرم ہے، تو ان کا ارادہ بالکل بھی ایسا نہیں تھا، نہ ان کا مقصد ایسا تھا، بلکہ اس بیچ بچاؤ میں ایک ایسی چیز ہوئی کہ اس کا قتل ہو گیا، تو اس کے بارے میں ذکر بیان کیا گیا ہے۔ جی۔ اور ایک آدمی شہر کے پرلے سرے سے دوڑتا ہوا آیا، اس نے کہا اے موسیٰ علیہ السلام، بے شک سردار تیرے بارے میں مشورہ کر رہے ہیں تاکہ تجھے قتل کر ڈالیں، پس تو یہاں سے نکل جا، بے شک میں تیرے خیر خواہوں میں سے ہوں۔ پس وہ نکلا وہاں سے ڈرتے ہوئے اور انتظار کرتے ہوئے کہ دیکھیں کیا ہوتا ہے۔ اس نے دعا کی اے میرے پروردگار، مجھے ظالموں کی قوم سے بچا لے۔ اور جب اس نے مدین کی طرف رخ کیا تو کہا امید ہے میرا رب مجھے سیدھا راستہ دکھائے گا۔ اور جب وہ مدین کے پانی پر آیا تو اس نے لوگوں کے ایک گروہ کو پانی پلاتے ہوئے پایا، اور اس نے دیکھا دو عورتیں ان سے علیحدہ اپنی بکریاں روکے ہوئے کھڑی ہیں۔ اس نے کہا تمہارا کیا حال ہے؟ وہ بولی ہم پانی نہیں پلاتی جب تک چرواہے اپنے جانوروں کو پانی پلا کر واپس نہ لے جائیں، اور ہمارے ابا بوڑھے ہیں۔ پھر اس نے ان کی بکریوں کو پانی پلایا، پھر سایہ کی طرف آیا۔ پھر اس نے عرض کیا اے میرے پروردگار، بے شک جو نعمت تو میری طرف اتارے میں اس کا محتاج ہوں۔ پھر ان دونوں میں سے ایک اس کے پاس آئی شرم سے چلتی ہوئی، وہ بولی بے شک میرے والد تمہیں بلا رہے ہیں کہ تمہیں اس کا صلہ دیں جو تم نے ہمارے لیے بکریوں کو پانی پلایا ہے۔ پس جب موسیٰ علیہ السلام اس کے پاس آئے اور اسے حال بیان کیا تو اس نے کہا ڈرو نہیں، تم ظالموں کی قوم سے بچ آئے ہو۔ ان میں سے ایک بولی اے میرے باپ، آپ اسے ملازم رکھ لیں، بے شک جسے تم ملازم رکھو بہتر وہ ہے جو طاقتور امانت دار ہو۔ شعیب جی، علیہ اب یہاں السلام پر نے دیکھیں دوبارہ اس واقعے کا ذکر آ رہا ہے کہ اب حضرت جو موسیٰ تھے وہ مصر سے باہر نکل گئے، کیونکہ لوگوں کی طرف سے یہ چیزیں پھیل رہی تھی، افواہیں بھی پھیل رہی تھی کہ آپ نے قتل کیا ہے، اور اب جو اس وقت کا بادشاہ ہے وہ آپ کو سزا دے گا۔ تو آپ وہاں سے نکلے اور نکل کے مصر سے مدین آ گئے۔ مدین میں اگر آپ دیکھیں تو کہا جاتا ہے کہ انہی کی جو بنی اسرائیل تھے انہی میں سے لوگ موجود تھے جو کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی اولاد سے تھے، اور آپ چونکہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پوتے حضرت یعقوب کی اولاد میں سے تھے، تو آپ کے اندر تھوڑی جان پہچان سب لوگوں کی تھی۔ تو یہاں پر بتایا جا رہا ہے کہ اب وہ حضرت شعیب جو ہے وہ وہاں موجود تھے، اگر آپ دیکھیں مدین میں، اور یہ جو دو عورتیں ہیں یہ ان کی بیٹیاں ہیں۔ اب ہوا کیا کہ سب پانی پلا رہے ہیں، جتنے بھی مرد کھڑے ہیں
लेकिन वो बेचारी 2 औरतें अलग अपनी जान में लगी हुई हैं, तो वो एक तरह से उनकी हेल्प कर देते हैं। हेल्प करने के बाद क्योंकि वो बाकायदा सफ़र कर कर आते हैं मिस्र से, तो थके हुए होते हैं, तो वो एक बड़ा-सा पत्थर उठाते हैं, एक दरख्त के नीचे साए में रखते हैं और वहाँ जाके लेट जाते हैं आराम के लिए। तो उनकी जो बेटी आती है जिनका ज़िक्र आप देखें यहाँ पे कहा जाता है, शर्माती हुई, तो इससे हमें पता चलता है कुरान भी इस चीज़ की बारे में कह रहा है कि शर्म और हया जो है वो कितनी अहम है और औरत का जीवन है। और जो है मर्द जो है वो बेनियाज होता है, बेबाक होता है, बट औरतें जो होती हैं उनमें शर्म और हया अल्लाह ताला ने फितरी तौर पे रखी है। अब क्या होता है कि वो जो है जाके अपने वालिद साहब से तारीफ करती हैं क्योंकि ये उनकी जिम्मेदारी थी कि बकरियों को जो है चराया जाए, उनको पानी से सैराब किया जाए। वो बताती है इस तरह हम काफी देर से खड़े थे अपनी बकरियां लेके, कोने में सारे लोग पानी पिला रहे थे। एक ऐसा कदावर शख्स आया जो कि जान में भी बेहतर था और अच्छा मामला करने वाला था, उसने हमारी बकरियों को जो है पानी पिलाया। दूसरी वो बात बताती है कि वो बहुत जानदार भी है, तो हजरत शुएब उन्हें कहते हैं जाओ उन्हें बुला के लेकर आओ क्योंकि वो मैं उनसे बात करना चाहता हूँ। और फिर उन्होंने अपनी एक बेटी के लिए उनका रिश्ते की बात पक्की हो गई थी जिससे उनकी शादी हुई थी। जी। जी, शुएब अलैहिस्सलाम ने कहा, मैं चाहता हूँ कि तुमसे अपनी इन 2 बेटियों में से एक का निकाह इस शर्त पर कर दूं कि तुम 8 साल मेरी मुलाजमत करो। अगर 10 साल पूरे कर लो तो वो तुम्हारी तरफ से नेकी होगी। मैं नहीं चाहता कि मैं तुम पर मुशक्कत डालूं। अगर अल्लाह ने चाहा तो अनकरीब तुम मुझे खुश मामला लोगों में से पाओगे। मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा, ये मेरे दरमियान और तुम्हारे दरमियान अहद है, मैं दोनों में से जो मुद्दत पूरी करूं मुझ पर कोई मुतालबा नहीं, और अल्लाह गवाह है इस पर जो हम कह रहे हैं। फिर जब मूसा अलैहिस्सलाम ने अपनी मुद्दत पूरी कर दी तो अपनी घरवाली को साथ लेकर चला। देखी इसने देखी कोहे तूर की तरफ एक आग। इसने यहाँ अपने पर घर देखो वालों एक चीज नजर आ रही है, अगर आपने गौर किया हो क्या कह रहे हैं हजरत शेख ने क्या कहा। अब मेरी 2 बेटियां हैं, इनमें से एक को निकाह में देना चाहता हूँ। यहाँ पर हमें पता चला है कि अगर लड़की की तरफ से भी ये चीज कही जाए तो इसमें कोई कबाहत नहीं है, लेकिन हमारे माशरे में क्या कुछ कह दिया जाता है इस तरह। तो अगर आप एक अच्छा लड़का देख रहे हैं तो आप ये बात कह सकते हैं। फिर आप ये देखिए कि अगर उनके जो मेहर के तौर पर क्या किया तो कहा कि 8 साल और बढ़ के 10 साल, तो कहा जाता है कि उन्होंने जो है 2 साल बढ़ाकर पूरी खिदमत और मुशक्कत जो थी वो की थी। और उसके बाद उनके पास ये पैगाम आया था अल्लाह ताला की तरफ से कि अब आपने दोबारा मिस्र जाना है, तो फिर आप मिस्र गए थे। जी। इसने अपने घर वालों से कहा, तुम ठहरो, बेशक मैंने आग देखी है, शायद मैं इससे तुम्हारे लिए कोई खबर या आग की चिंगारी लाऊं ताकि तुम आग तापो। फिर जब वो इसके पास आया तो उसे निदा दी गई बरकत वाली जगह में दाएं मैदान के किनारे से एक दरख्त के दरमियान से, कि ए मूसा अलैहिस्सलाम, बेशक मैं अल्लाह हूँ, तुम तमाम जहानों का परवरदिगार, और ये कि तुम अपना असा जमीन पर डाल दो। फिर जब उसने इसे देखा लहराते हुए गोया कि वो सांप है, वो पीठ फेर कर लौटा और पीछे मुड़कर भी ना देखा। हमने फरमाया, ए मूसा, आगे आ और तू डर नहीं, बेशक तू अमन पाने वालों में से है। तू अपना हाथ अपने गिरेबान में डाल, वो सफेद रोशन होकर निकलेगा किसी ऐब के बगैर। फिर अपना बाजू खौफ दूर करने की गर्ज से अपनी तरफ मिला लेना। बस असा और यदे बैदा दोनों दलीलें हैं जी, तेरे रब अब की आप तरफ उनके से। मौजू की बात की जा रही है जो कोहे तूर में दिया गया था। अल्लाह ताला ने जो उनको अंजाम दिए थे कि फिर वो जा रहे थे दावत देने के लिए फिरौन को, जो दावेदार था कि मैं तो रब भी हूँ और मैं बादशाह भी हूँ। तो यहाँ पर बताया जा रहा है, और उस वक्त एक चीज जहन में रखिएगा, जो लोग थे वो जादू पे बिलीव करते थे, इसलिए उनका जो मौजा था वो जादू लोगों में था। जी। तेरे रब की तरफ से फिरौन और इसके सरदारों की तरफ से, बेशक वो एक नाफरमान गुरूह है। उसने कहा, है मेरे रब, बेशक मैंने इनमें से एक शख्स को मार डाला, सो मैं डरता हूँ कि वो मुझे कत्ल कर देंगे, और मेरा भाई हारून जुबान के एतबार से मुझसे ज्यादा फसीह है, सो इसे मेरे साथ मददगार बनाकर भेज दे कि वो मेरी तस्दीक करे। बेशक मैं डरता हूँ कि वो मुझे झुठलाएंगे
अल्लाह ताला ने फरमाया हम अभी तेरे भाई से तेरे बाजू को मजबूत कर देंगे और तुम दोनों के लिए अता करेंगे गलबा, बस वो हमारी निशानियों के सबब तुम दोनों तक ना पहुंच सकेंगे। तुम जी, यहाँ दोनों पर एक चीज़ क्या है कि उनको हमेशा ये खतरा लाहक रहता था, और एक उनके ज़हन में ये चीज़ रहती थी कि ये जो कतबी का एक मुझसे कत्ल हो गया है, तो इसका जो है मुझे सज़ा मिलेगी। इसके अलावा आप देखिए हारून अलैहिस्सलाम का बार-बार आता है कि उन्होंने कहा कि इसे मेरा नाइब बना दो, या मेरा जो है मेरे साथ भेज दो। यहाँ पर बार-बार आप देखिए हारून अलैहिस्सलाम के लिए आता है कि, और वजह क्या बताई जाती है कि वो फसीह ज़बान है और मेरे मददगार भी होंगे। यहाँ पर कुछ ऐसी रिवायात मिलती हैं जो इसराइली रिवायात में से है, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के बारे में, कि उनकी ज़बान में लुकनत थी, और कहा जाता है जब वो छोटे थे, लेकिन ये हमारी कुरान से नहीं है, इसराइली रिवायात से है। कहा जाता है जब वो छोटे थे तो उनका जो अमल था, जो उनकी जो बात करने का स्टाइल, ये जो सारी चीज़ें थी, वो काफ़ी मुनफ़रिद थी। तो उसकी वजह से कुछ लोगों को, क्योंकि मजबूरी में वो सारे लोग वहाँ मौजूद थे, तो उनको ये गुमान होता था कि ये ना कोई आम शख्स नहीं, कोई नबी है। तो उन्होंने एक दफ़ा क्या किया, उनके आगे 2-3 किस्म की चीज़ें रखी, जिसके अंदर अंगारा था, खजूर थी, और बहुत कीमती मोती, ज़ेवरात, ये तमाम चीज़ें थी। तो उन्होंने ये था, और किताब थी। तो उन्होंने कहा कि अगर ये कोई ऐसी नबी है जो अल्लाह ताला की तरफ से मुकर्रर है, तो ये किताब की तरफ हाथ बढ़ाएगा। और कहा जाता है कि जो वो बहुत छोटे थे, जैसे बच्चा टॉडलर होता है, तो चलना नहीं सीखता, जो भी चीज़ होती है उसको उठा लेता है, वो एज थी उनकी। और क्या होता है कि वो हाथ बढ़ा ही रहे होते हैं उसकी तरफ, तो अल्लाह ताला की तरफ से हुक्म होता है, क्योंकि अल्लाह ताला ने उन्हें उसी महल में सेफ रखना था। तो क्या करते हैं, किताब की तरफ से अल्लाह ताला यूँ कहें कि फरिश्ते को भेज के हाथ उनका दूसरी तरफ कर देते हैं, और वो उठा के कोयला मुँह में रख लेते हैं। ये इसराइली रिवायात है, ये याद रखिएगा। और कहा जाता है फिर ज़बान मिल जाने की वजह से लुकनत, मतलब प्रॉपर तरीके से जिस तरह आप तसलसल से बात करते, ऐसे नहीं कर पा रहे थे। तो यहाँ पर एक बात पता चली, जो फसीह ज़बान रखता है देने के लिए, अल्लाह की तालीम और तबलीग करने के लिए, उसका असर दूसरों के दिलों पर फौरन होता है। ये बात वाज़ेह है, आपने भी ये बात देखी होगी, बहुत सारे लोग बहुत सारे हमें दर्स मिलते हैं यूट्यूब पर भी, लेकिन आप कुछ बड़े शौक से पढ़ पाते हैं, और जब उनको सुनते हैं तो वो आपके दिल पे असर करने लगता है। कुछ को सुनने के बाद आपको कुछ नहीं समझ लगती। तो यहाँ पता चला कि वाकई इस चीज का भी, जो आपकी बात करने का स्टाइल है, उतार चढ़ाव है, ये भी दीन के मामले में आपकी मददगार है। तो यहाँ जो बात की गई है कि हजरत हारून की हवाले से जो बात करें कि इन्हें मेरा मददगार बना दे, उसकी वजह ये थी कि उनकी ज़बान में लुकनत भी थी, और उनको एक इस तरह जो एक खौफ उनके ज़हन में बैठा हुआ था कि मैंने एक कतली को जो कत्ल किया है, तो क्या मामला होगा। तो एक तरीके से उनका एक साथी उनको मिल जाए, मददगार, जिससे उन्हें तकवीत भी पहुंचे। और हजरत हारून के बारे में कहा जाता है कि वो फसाद लिसानी भी थे, मतलब उनको ज़बान में अल्लाह ताला ने बहुत फसाद दी थी। तो उन्होंने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की बहुत मदद की, और हमने देखा कि जब भी कोई वाकया साथ हुए, जहाँ पर भी आप साथ गए हैं, तो हजरत हारून आपके साथ होते थे। और हजरत हारून के बारे में कहा जाता है कि वो उस साल पैदा हुए थे जिस साल वो एक साल जैसे छोड़ देते थे, कत्ल नहीं करते थे, तो वो तो अपनी माँ के पास ही रहते थे। लेकिन हजरत मूसा अलैहिस्सलाम जिस साल पैदा हुए थे, उस दिन ये कानून था कि कत्ल करना है, तो फिर अल्लाह ताला ने उनको इस तदबीर से बचा लिया था कि उनकी माँ ने उन्हें टोकरी में बहा दिया, और वहां से हजरत आसिया, जो कि फिरौन की बीवी थी, उन्होंने उन्हें लिया और फिर पाला। जी। बस वो हमारी निशानियों की वजह से तुम दोनों तक ना पहुंच सकेंगे, तुम दोनों और जिसने तुम्हारी पैरवी की गालिब रहोगे। फिर जब मूसा अलैहिस्सलाम हमारी वाज़ेह निशानियों के साथ इनके पास आए, तो वो बोले ये कुछ भी नहीं मगर एक इफ्तरा किया हुआ हादसा है, और हमने ऐसी बात अपने अगले बाप दादों से नहीं सुनी है। और मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा मेरा रब उसको खूब जानता है जो इसके पास से हदायत लाया है, बस जिसके लिए आखिरत का अच्छा घर है, बेशक जालिम कभी फलाह नहीं पाएंगे। और फिरौन ने कहा ऐ सरदारों, मैं नहीं जानता तुम्हारे लिए अपने सिवा कोई माबूद, बस ए हमान मेरे लिए मट्टी की ईंटों पर आग जला, फिर इन पुख्ता ईंटों से मेरे लिए तैयार कर एक बुलंद महल, ताकि मैं वहां से मूसा अलैहिस्सलाम के माबूद को झांकूं, और मैं तो इसे झूठों में से समझता हूँ। और वो इसका लश्कर दुनिया में नाहक मगरूर हो गया, और वो समझ बैठे कि वो
हमारी तरफ नहीं लौटाए जाएंगे। तो हमने इसे और इसके लश्कर को पकड़ा और इन्हें दरिया में फेंक दिया। सो देखो कैसा जालिमों का अंजाम हुआ। और जी, हमने इन्हें अब क्या था सरदार कि इसलिए वो बादशाह था तो उसे लगता था दुनिया में जो कुछ अल्लाह ताला ने उसको दे दिया है बस यही उसकी खुशहाली का बायस है। तो यहाँ बताया जा रहा है कि देखिए अगर दुनिया में अल्लाह ताला ने आपको खुशहाल रखा है, बहुत माल और औलाद से आपको नवाजा है, आपके पास असबाब की फरावानी है, तो याद रखिए ये हकीकी कामयाबी नहीं है बल्कि ये आर्जी कामयाबी है। लेकिन जो कुफ्र और शिर्क करते हैं वो समझते हैं बस उनको सारा ही कुछ मिल गया है, जबकि अल्लाह ताला साफ बता रहे हैं कि कामयाबी जो है वो सिर्फ आखिरत ही की है। और यहाँ पे ये भी बताया जा रहा है कि देखें ये जो इतना बड़ा बादशाह बनता था, अल्लाह ताला ने हज़रत मूसा और कौम को तो बचा लिया जो अल्लाह और उसके रसूल पर ईमान ले आए थे, लेकिन ये चूंकि इनकारी था तो अल्लाह ताला ने उसे क्या किया, डिबो दिया उसके अंदर। जी। तो हमने इसे और इसके लश्कर को पकड़ा और इन्हें दरिया में फेंक दिया। सो देखो कैसा जालिमों का अंजाम हुआ। और हमने इन्हें सरदार बनाया। वो जहन्नम की तरफ बुलाते रहे और रोजे क़यामत वो ना मदद दिए जाएंगे। और हमने इस दुनिया में उनके पीछे लानत लगा दी है और रोजे क़यामत वो बदहाल लोगों में से होंगे। और तहकीक हमने मूसा अलैहिस्सलाम को तौरात अता की। इसके बाद के हमने पहली उम्मतें हालांकि वो लोगों के लिए बसीरत और हदायत और रहमत है ताकि वो नसीहत पकड़े। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मगरिबी जानब ना थे। हमने मूसा अलैहिस्सलाम की तरफ वही भेजी और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस वाक़या के देखने वालों में से ना थे। और लेकिन हमने बहुत सी उम्मतें पैदा की फिर तवील हो गई इनकी मुद्दत। और आप सल्लल्लाहु यहाँ पर अलैहि क्या कर वसल्लम रहे हैं, अहले मक्का को और अरब को बताया जा रहा है जब ये वाकयात हुए थे जो हम बयान कर रहे हैं तसलसल के साथ तमाम अम्बिया के, चाहे वो हजरत आदम हो, हजरत इब्राहीम हो, हजरत नूह हो, हजरत मूसा हो, हजरत ईसा हो, तो ये तमाम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद बताते खुद तो उसका मुशाहिदा नहीं किया है, ये तो अल्लाह ताला बता रहे हैं। ये भी इस चीज की दलील है कि ये जो कुरान है ये हक है। जी। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस वाक़या को देखने वालों में से ना थे। और लेकिन हमने बहुत सी उम्मतें पैदा की फिर तवील होगी उनकी मुद्दत। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अहले मदीन में रहने वाले ना थे और इन पर हमारे अहकाम पढ़े अहकाम पढ़ते थे। लेकिन हम रसूल बनाकर भेजने वाले थे। और जब हमने पुकारा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दूर के किनारे ना थे। लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रब की रहमत से नबूवत अता हुई ताकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस कौम को डर सुनाए जिसके पास आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले कोई डराने वाला नहीं आया ताकि वो नसीहत पकड़े। और अगर ये ना होता कि इन्हें इनके अमाल के सबब कोई मुसीबत पहुंचे तो वो कहते हैं हमारे रब तूने हमारी तरफ कोई रसूल क्यों ना भेजा। बस हम तेरे एहकाम की पैरवी करते और हम होते ईमान लाने वालों में से। फिर जब इनके पास हमारी तरफ से हक आ गया कहने लगे हमें क्यों ना दिया गया जैसा मूसा अलैहिस्सलाम को दिया गया था। क्या उन्होंने इसका इनकार नहीं किया जो इससे कबल मूसा अलैहिस्सलाम को दिया गया। उन्होंने कहा वो दोनों जादू हैं और वो दोनों एक दूसरे के पुष्ट पनाह है। और उन्होंने कहा बेशक हम हर एक का इनकार करने वाले हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा दे तुम अल्लाह के पास से कोई किताब लाओ जो इन दोनों कुरान और तौरात से ज्यादा हदायत हो कि मैं इसकी पैरवी करूं अगर तुम सच्चे हो। फिर अगर वो आपकी बात कबूल ना करे तो जान लो कि वो सिर्फ अपनी ख्वाहिशात की पैरवी करते हैं। और इनसे ज्यादा कौन गुमराह है जिसने अपनी ख्वाहिश की पैरवी की और अल्लाह की तरफ से हदायत के बगैर। बेशक अल्लाह जी, जालिमों को यहाँ हदायत पर नहीं बताया जा देता। रहा है कि आप देखें कि ये जो मुआवजात मांग रहे हैं बार बार और आपसे भी मुआवजात के तलबगार है, तो देखें इससे पहले हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को दिए गए थे, वाज़ेह मुआवजात दिए गए थे, तो ये तब कौन सा ईमान लिया है जो अब लेकर आएंगे। फिर बताया जा रहा है अगर देखा जाए तो मुआवजों में से एक मुआवजा तो कुरान और तौरात और ये तमाम चीजें भी थी, लेकिन वो क्या करते थे, उसे भी जादू करार दे देते थे। तो उन तमाम ही का जिक्र आ रहा है और ये हम कुरान में कई बार पढ़ चुके हैं। जी। यहाँ और नेक्स्ट अलबत्ता मौजू है आपकी इस आयत पर, तो अब आप में से जो भी पढ़ना चाहता है वो पढ़ सकता है। और अलबत्ता वो हमने मुसलसल भेजा इनके लिए अपना कलाम ताकि वो नसीहत पकड़े।
जिन लोगों को हमने इससे कब्ल किताब दी वो इस कुरान पर ईमान लाते हैं। जी, आगे हुआ, आप पढ़ लीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। और जब इसकी आयतें इनके पास पढ़ी जाती हैं तो वो कह देते हैं कि इसके हमारे रब की तरफ से हक होने पर हमारा ईमान है, हम तो इससे पहले ही मुसलमान हैं। ये अपने किए हुए सबर के बदले दोहरा दोहरा अजर दिए जाएंगे। ये नेकी से बदी को टाल देते हैं और हमने जो इन्हें दे रखा है इसमें से खर्च करते हैं, और जब बेहुदा बात कान पर में पड़ती है तो इससे किनारा कर लेते हैं और कह देते हैं कि हमारे अमल हमारे लिए और तुम्हारे अमल तुम्हारे लिए, तुम पर सलाम हो, हम यहाँ जानने देखिए, को हमें नहीं बताया चाहते। जा रहा है जो लग़्व बातें हैं, अभी तक तो अगर आप देखें, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के वाक़ये का जिक्र था। यहाँ से अब हिदायत आ रही है, क्या है कि अपने किए हुए सब्र के बदले दोहरा अजर पाते हैं। कि अगर आप बार बार आ रहा है इस्ताईनु बिस्सब्री वस्सलाह, कि अगर कोई भी मुश्किल पड़ी है तो आपने मदद किससे लेनी है? नमाज से और सब्र से। फिर ये नेकी से बदी को टाल देते हैं। यहाँ हमें बड़ी प्यारी बात पता चल रही है कि हमेशा बुराई को भलाई से दफा करना है, आपने लोगों को माफ कर देना है, दरगुजर कर देना है। फिर आगे बताया जा रहा है, और हमने जो इन्हें दे रखा है इसमें देते रहते हैं। और मतलब मिसाल के तौर पर अगर आप देखें, जो भी उन्हें दिया है वो खुद तो फायदा उठाते ही हैं, आगे भी लोगों को फायदा देते हैं। फिर आगे बात आ रही है कि वो बेहुदा बातों से, जो लग़्व बातें हैं उनसे बचते हैं। तो ये एक बहुत इम्पोर्टेंट चीज़ है। जैसे मैंने आपको पहले भी कहा था, आज के ज़माने में अगर आप देखें कि आप बच्चों का तो स्क्रीन टाइम मुकर्रर कर लेते हैं लेकिन अपना नहीं करते, तो अपना भी मुकर्रर करें। क्योंकि अक्सर क्या होता है, जब हमारे हाथ में फोन आता है, ठीक है बहुत मैसेजेस कुछ बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, उनका रिप्लाई करना है, लेकिन उनके सिवा हम कितनी चीजें जो है इधर उधर देखना शुरू कर देते हैं। जैसे मेरे फ्रेंड सर्कल में कुछ ऐसे लोग हैं जिन्होंने बाकायदा फेसबुक या इंस्टा वगैरह को डिलीट कर दिया कि ये सिर्फ वेस्ट ऑफ टाइम है। और वाकई ऐसा होता है। तो क्या है कि लغवियात से आपने बचना है। कान में पड़ती है तो इससे किनारा कर लेते हैं और कह देते हैं कि हमारा अमल हमारे लिए और तुम्हारा अमल तुम्हारे लिए, तुम पर सलाम हो। यहाँ पर एक बात कही जा रही है कि जो जाहिल है, अगर वो आपसे बहस कर रहे हैं और ऐसी ही बातों पे गुफ्तगू कर रहे हैं जो कि मतलब बहस बराए बहस है, तो उसका तरीकेकार ये है, उन्हें सलाम के और फिर उनसे जो बात कर रहे हैं उससे किनारा कशी इख्तियार कर लें। जी, आगे बढ़ते हैं। आप जिसे चाहे हिदायत नहीं कर सकते, बल्कि अल्लाह ही जिसे चाहे हिदायत करता है। हिदायत वालों से वही खूब आवा है। कहने लगे, अगर हम आपके साथ होकर हिदायत के ताबेदार बन जाएं तो हम तो अपने मुल्क से उचक लिए जाएं। क्या हमने इन्हें अमन और अमान और हurमत वाले हरम में जगह नहीं दी, जहाँ तमाम चीजों के फल खच्चे चले आते हैं, जो हमारे पास बतौर रिज्क हैं? लेकिन इनमें से अक्सर कुछ नहीं जानते। और हमने बहुत सी वो बस्तियां तबाह कर दी जो अपनी ऐश व इशरत में इतराने लगी थीं। ये हैं इनकी रिहायश की जगहें जो इनके बाद बहुत ही कम आबाद की गई, और आखिर हम ही सब कुछ के वारिस हैं। तेरा रब बस्तियों को इस वक्त तक हलाक नहीं करता जब तक कि इनकी किसी बड़ी बस्ती में अपना कोई पैगंबर ना भेज दे जो इन्हें हमारी आयतें पढ़कर सुनाते। और हम बस्तियों को इसी वक्त हलाक करते हैं जबकि वहां वाले जुल्म सितम पर कमर कस लें। और तुम्हें जो कुछ दिया गया है वो सिर्फ जिंदगी दुनिया का सामान है, इसी की रौनक है। अल्लाह के पास जो है वो बहुत ही बेहतर और देरपा है। क्या तुम नहीं समझते? क्या वो शख्स जिससे हमने नेक वादा किया है, जिसे वो कदम पाने वाला है, मसल इस शख्स के हो सकता है जिसे हमने जिंदगानी दुनिया की कुछ यूं ही सी मुनाफत दे दी, फिर भलाखिर वो कयामत की रोज पकड़ा बांधा हाजिर किया जाएगा। और जिस दिन अल्लाह इन्हें पुकार कर फरमाएगा कि तुम जिन्हें अपने गुमान में मेरा शरीक ठहरा रहे थे कहाँ है, जिन पर बात आ चुकी, वो जवाब देंगे कि ए हमारे परवरदिगार, यही वो हैं जिन्हें हमने बहका रखा था। हमने इन्हें इसी तरह बहकाया जिस तरह हम बहके थे। हम तेरी सरकार में अपनी दस्तबरदारी करते हैं, ये हमारी इबादत नहीं करते थे। कहा जाएगा कि अपने शरीकों को बुलाओ, वो बुलाएंगे लेकिन इन्हें वो जवाब तक न देंगे और सब अजाब देख लेंगे। काश ये लोग हिदायत पा लेते। इस जी, दिन यहाँ इन्हें पर देखें, बुलाकर तसलसल से यही बात की जा रही है कि अल्लाह ताला जो है, अल्लाह ताला का जो सुन्नत है कि जब कोई बस्ती अल्लाह को वाहिद अल्लाह शरीक नहीं मानती, अल्लाह ताला उसे हलाक कर देता है। एक बस्ती की जगह दूसरी बस्ती ले आता है, एक नस्ल की जगह दूसरी नस्ल लेकर आ जाता है। फिर बताया जा रहा है, इन्हें हमारी आयतें पढ़कर सुनाओ। क्यों? क्योंकि अगर हो सकता है कि इस चीज से ये अपनी इस्लाह कर ले और इन पर जो हुज्जत है वो तमाम हो जाए, कि वो हलाक ना हो बल्कि बचा लिए जाए किसी तरीके से। लेकिन क्या है कि वो उनका जो इनकार है, अल्लाह के साथ जो शिर्क कर रहे हैं, वो
اس کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے ان کی پکڑ کرتے ہی رہنی ہے۔ اور ساتھ میں اللہ تعالیٰ ان کے شرکاء کے بارے میں بات کر رہے ہیں کہ کہا جا رہا ہے یہ جو جاہل عوام ہے، اگر یہ بار بار اس بات کی طرف آتی ہے کہ وہ اللہ کے سوا نعوذ باللہ کسی اور کو پکار رہی ہے، تو کہہ رہے ہیں کہ اس کی جو دعوت ہے وہ کفر اور ضلالت کے سوا کچھ بھی نہیں ہے۔ اور شیاطین جتنے بھی ہیں جو کہ آپ کو بہکا رہے ہیں، وہ صرف جہنم کی طرف آپ کی رہنمائی کر رہے ہیں، کیونکہ جو سرکشی ہے، جو کفر ہے، جو شرک آپ کر رہے ہیں، وہ صرف آپ کو جہنم میں لے جانے والا ہے۔ تو یہاں دیکھا جائے تو اللہ تعالیٰ پھر سے ہمیں یہ بات کہہ رہے ہیں کہ دیکھو ایک اللہ کو مانو۔ اور بار بار آپ دیکھیں قرآن میں شروع سے ابھی تک ایک ہی بات کہی جا رہی ہے کہ تمام اللہ تعالیٰ کے معجزات بتائے جا رہے ہیں۔ آپ بار بار میں آپ کو یہ کہوں گی، جہاں کہیں بھی آپ دنیا میں جاتے ہیں، گھر سے باہر نکلے ہیں، ایون گھر کے اندر بھی کتنی ایسی چیزیں ہیں جس پر آپ اللہ کا شکر ادا کر سکتے ہیں۔ آپ دیکھیں، آپ پھل کاٹ رہے ہیں آج کل ماشاء اللہ رمضان ہے، یا سبزی کاٹ رہے ہیں، تو آپ دیکھیں اس کی ایک ہی، اگر آپ چائنیز بنا رہے ہیں ایک ٹرے کے اندر آپ تمام ویجیٹیبلس رکھتے ہیں، تو دیکھیں آپ کی آنکھیں ٹھنڈی ہو جائیں، کتنے پیارے کلر ہیں، ہر ایک کا ٹیسٹ ڈفرینٹ ہے۔ اسی طریقے سے آپ دیکھیں بہت بڑے بڑے پیمانے پر تو اللہ تعالیٰ کی بہت ساری قدرت ہے۔ اسی طرح میں مثال دوں آپ کو، سم ٹائم کیا ہوتا ہے، جیسے اب یو اے ای میں کافی چیزیں آپ نے خود کرنی ہے، کوکنگ خود کرنی ہے، تو گروسری خود کرنی ہے۔ پاکستان اور انڈیا کی طرح ایسا نہیں ہے کہ آپ کا جو گاربیج ہے وہ لینے بھی کوئی آتا ہو، اکثر لوگ خود ہی وہ ساری چیزیں کر رہے ہوتے ہیں۔ تو اگر آپ دیکھیں تو کیا ہوتا ہے کہ جب آپ اس سے اٹھا رہے ہوتے ہیں، جیسے ایک بڑی اچھی مثال میں یہاں پر دوں گی کہ ایک دفعہ ایک کچرا اٹھانے والا آیا، تو بچہ کہتا ہے ماں سے، مما وہ کچرا اٹھانے والا ہے، تو ماں بڑی پیار سے اسے کہتی ہے بیٹا کچرا تو ہم اسے دے رہے ہیں، وہ تو ہماری ہیلپ کر رہا ہے لے کے جانے کے لیے۔ تو یہاں پر اسی طریقے سے جب آپ اپنا گاربیج پھینک رہے ہوتے ہیں اور وہ اپنا گاربیج بیگ اٹھاتے ہیں، تو پہلے تو مجھے یہ چیز ہوتی تھی کہ اب اس کو مطلب پھینکنا ہے، ڈسپوز کرنا ہے، لیکن میں کبھی کبھی یہ سوچتی ہوں اس کچرے کے شاپر کو دیکھ کر کہ اللہ تعالیٰ کی کتنی نعمتیں ہیں جو ہم نے استعمال کر لی، اور اس کا وہ ایکسس اماؤنٹ ہے نا جو اس کے اندر موجود ہے۔ تو بات یہ ہے کہ اگر آپ سوچنا شروع کریں اللہ کی نعمتوں کا، تو اتنی ٹائنی ٹائنی چیزیں بھی، اور بڑے پیمانے پہ چلے جائیں تو بہت ہے۔ مثال کے طور پر اگر کہ کوئی کتنا بھی قابل علم ہے، اس کے ذہن اور اس کی جتنی بھی کچھ اس کے دماغ میں ہے، اس کا زبان سے ادا ہو جانا کتنی بڑی اللہ کی نعمت ہے۔ ہم سب ابھی جس طرح سو رہے ہیں، سب سحری میں اٹھتے ہیں، اور سحری میں اٹھ کے سارے گھر والوں کو سحری کراتے ہیں، اور اس کے بعد ہم اپنا الارم لگاتے ہیں، اور الارم میں ہم اپنے آپ کو پابند کرتے ہیں کہ اس وقت اٹھ جائیں۔ تو اٹھ کر اس وقت ہمارا یہاں بیٹھ جانا، اللہ کی کتاب کا پڑھنا، یہ اللہ کی کتنی بڑی نعمت ہے۔ اللہ تعالیٰ نے دیکھا جائے تو اربوں لوگ اور اس سے زیادہ لوگ دنیا میں موجود ہیں جن تک قرآن کی تعلیم ڈفرینٹ ڈفرینٹ طریقوں سے جاتی ہے، ہر کوئی الگ طریقے سے لیتا ہے۔ ان میں سے آپ یوں کہیں ہمارے اپنے گروپ کے اندر ماشاء اللہ 49 ہے، جن میں سے 50% کی پریزنس ہے، باقی 50 بھی تو لے سکتے تھے، لیکن کیا ہے اللہ نے آپ کو چن لیا ہے۔ جیسے اللہ تعالیٰ نے اپنے تمام انسانوں میں سے اپنے نبیوں کو چنا جو زیادہ برگزیدہ تھے، جو زیادہ نیکی کر سکتے تھے، جن کے اندر زیادہ خیر تھی۔ جیسے اسرائیلی روایت میں آپ کو بتا رہی تھی کہ بچپن سے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے اندر وہ چیز تھی کہ لوگوں کو گمان ہوتا تھا کہ یہ نیکی پر ہے۔ تو آپ جس طرح اپنے گھر کے لیے پھل اور سبزی اور دیگر چیزیں ڈھونڈ کے تلاش کر کے پھر لے کر آتے ہیں، کیونکہ آپ چاہتے ہیں کہ میرے بچے یا میرے گھر والے فریش چیزیں کھائیں اور ان کے اندر جو جان ہے اس کے مطابق ہے۔ تو یہاں پر اللہ تعالیٰ نے بالکل اسی طریقے سے بہت سارے لوگوں میں سے کریم چن کر یہاں بٹھا دی کہ وہ میری کتاب کو سنیں۔ ابھی کچھ دن پہلے بات ہو رہی تھی بلکہ روبینہ سے ہو رہی تھی، تو یہی ہم لوگ دونوں کہہ رہے تھے کہ اللہ، ہم اس وقت کو کہیں نہ کہیں تو لگاتے، وہ چاہے سونے میں لگے چاہے کسی اور چیز میں لگے، کہیں نہ کہیں تو لگے گا۔ تو یہ اللہ کی کتنی بڑی نعمت ہے۔ جیسے ابھی سنڈے آیا تھا، 1 ڈے بیفور، تو کیا تھا، اگر ہم نے کلاس نہیں لی کہیں نہ کہیں تو لگا ہی دیا نا ہم نے وقت، ایسا تو نہیں ہے کہ ہم وہ وقت رک گیا۔ تو یہاں یہ ایک اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی نعمتوں میں سے نعمت ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں یہاں بٹھا دیا تمام چیزوں کے ساتھ کہ ہم اس کی کتاب کو پڑھ لیں۔ یہ ایک اس کا بہت بڑا ہم پر، یوں کہیں کہ ایک مہربانی ہے ہم پر، اللہ تعالیٰ کی رحمت ہے اس چیز پر کہ اس نے ہمیں اس لائق سمجھا کہ ہم اس قرآن کو پڑھ لیں۔ وہ ایک الگ چیز ہے کہ ہمارے پڑھنے یا سننے میں، کہنے میں جو بھی غلطی ہو جائے، اللہ تعالیٰ اس سے درگزر کرے، کیونکہ
हमारी सिर्फ चाहत एक ही है यहाँ बैठने और आने की, कि अल्लाह ताला हमारे तरफ से इस कुरान को अपनी बारगाह में कबूल करे, हमसे राजी हो जाए और जन्नत के रास्ते हमारे लिए हमवार कर दे। तो आप यहाँ पर ये देखिए कि बार बार हजरत मूसा अलैहि सलाम का जिक्र आता है और बार बार फिरौन का जिक्र आता है। और आप देखिए बार बार ये बात कही जाती है कि जो फिरौन था वो क्या करता था, वो कहता था ठीक है, जब कोई हजरत मूसा अलैहि सलाम की तरफ से वाकया पेश आता था कि मैं मान लिया, तो अगले दिन मना नहीं देता था। यही वजह थी कि डिफरेंट तरह के अजाब दिए हैं, जिसमें मेंढक था। और कहा जाता है मेंढक, ये जो बार बार मैं आपको अजाब का बताती हूँ, ऐसा अजाब नहीं था कि दो चार मेंढक, जिस तरह हमने देखे समटाइम किचन में कॉकरोचेस जिसके बहुत हो जाते हैं। तो जब ये अजाब आता था ना, तो यूं कहें हर जगह मेंढक होते थे उसकी तरह, हर जगह। इसी तरह जून का जब अजाब आया तब भी ऐसा था, सुरसरी का आया तब भी ऐसा था, खून का आया तब भी ऐसा था। और हर अजाब आने के बाद वो यूं कहे कहता था मैं आपकी इस्लाह कर लूंगा। और जो है ये आप क्योंकि ये बात मैंने आपको पहले भी बताई थी कि हजरत मूसा अलैहि सलाम की जो कौम है, मतलब बनी इसराइल जो है, जो हजरत यूसुफ अलैहि सलाम के जमाने में कनान से उन्होंने अपने भाइयों को बुला के, जो उनको मिला के तो 12 थे, बाकी के 11 को जो आबाद किया था दरियाए नील के पास, तो ये वो कौम थी बनी इसराइल। तो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने उन्हें कहा कि ये तो आजाद कौम थी, तुमने इसे गुलाम बना लिया। जैसे वो जो वाकया बार बार आ रहा है कि वो एक कदबी जो था, मतलब जो फिरौन का सिपाही जो, जिसने बनी इसराइल के साथ झगड़ा कर रहा था। तो यहाँ पर हमें पता चलता है कि वो गुलामों की तरह काम कराते थे और उनको आजाद कराना था। यही वजह है कि वो आजाद करा के आगे की तरफ जा रहे थे और पीछे से फिरौन ने बोला किया। कहने का मकसद ये है कि अल्लाह ताला की नेमतों में से एक ये भी नेमत है, जब हम कुरान को पढ़ रहे होते हैं तो बस हम उसी को फोकस कर लेते हैं कि ये बात इससे रिलेटेड है और ये वाक्य है। कभी आपने सोचा है कि आपका आजाद होना कितनी बड़ी नेमत है? आपका मुसलमान होना कितनी बड़ी नेमत है? मुसलमान में उम्मत मुस्लिमा का होना कितना अहम है। फिर आप देखिए इसके अंदर भी कितने लोग हैं। जैसे मिसाल के तौर पर समटाइम मैं सोचती हूँ कि आप दीन के अंदर ही देख लेना, कितने तरह की चीजें आपको मिलेंगी अलग अलग। तो अल्लाह ताला ने हमको इस चीज का जो शऊर दिया है कि हम कुरान को उसके अपने मायने में समझे और अल्लाह की ऐसे पहचान करें कि जब मुझे और आपको उसकी जरूरत हो तो हम एक एक जानमाज बिछाए और उससे बात कर लें और हम इधर उधर ना जाएं। तो ये भी कितनी बड़ी अल्लाह की नेमत है। कल मैं एक चीज देख रही थी पोस्ट, जिसके अंदर ये था कि टैक्स फ्री जो बिजनेस है वो क्या है, वो गुरुद्वारे हैं, मंदिर है और हमारी कब्रिस्तान, मतलब जो कब्रों में भी जो मजार होते हैं वो है, कि हम उनसे वो हासिल कर रहे होते हैं। तो असल चीज ये है कि हम मजारों की जगह, जो मुर्दा है उनकी जगह अपने रब को जान रहे हैं, ये भी अल्लाह की एक नेमत। तो कहने का मकसद यहाँ पर ये है कि आपने फिर से अल्लाह ताला की तमाम जो तख्लीकात है उन पे तो गौर करना है। अल्लाह ताला ने आपको किस तरह से ब्लेस किया, आपने उस पर भी गौर करना है। कल मुझे जो एक बात बहुत ज्यादा, क्योंकि देखिए हर एक कुरान जब भी आप पढ़ते हैं, चाहे आप पढ़ा रहे हैं चाहे पढ़ रहे हैं, हर दफा वो आपको कुछ ना कुछ देता जरूर है। आपका दामन भरा होता है जब आप वहां से उठते हैं, और ये लाजिम है। और अगर आप कुछ सीख के नहीं उठे, मतलब कोई ऐसी आयत, कोई ऐसी चीज आपके जहन में नहीं है, इसका मतलब कि उसने फिर आप पर काम ही नहीं किया। ये ऐसी मिसाल है जैसे छतरी की, कि बराने रहमत बरस रही है और आपने छतरी लगाई हुई है कि आप तक वो पानी पहुंचे ही नहीं, वो रहमत पहुंची ही नहीं। तो अगर के आपके जहन में कोई आयत रह जाती है, कोई बात रह जाती है, इसका मतलब यही है। जैसे मैं मिसाल दूं आपको, कल जब हजरत सलमान अलैहिस्सलाम का हम जिक्र पढ़ रहे थे और बार बार वो नेमतों के मिलने पर शुक्र अदा कर रहे थे, तो उससे मुझे बड़ी वो हुई कि समटाइम हम उस तरीके से अल्लाह का शुक्र अदा नहीं करते। जैसे फॉर एग्जाम्पल छोटी सी बात है, हम एक रेसिपी को फॉलो कर रहे हैं और हम ये चाह रहे हैं कि ऐसा खाना बन जाए, उसका वैसा बन जाना भी तो कितनी बड़ी अल्लाह की नेमत है कि हमने चाहा और अल्लाह ताला ने उसको पूरा कर दिया। कुछ हम प्लान्स बनाते हैं कि हमने ट्रेवल करना है या एक्स वाई जेड, दूसरी और बहुत सारे प्लान्स होते हैं, उसका हमारी जात से एक चाहना और फिर पूरा हो जाना, ये भी तो अल्लाह ताला की नेमत है ना, कि उसने हमारी चाहत को इतनी अहमियत दी कि वो पूरी की होगी। तो यहाँ कहने का मकसद ये है, हम कुरान पढ़ रहे हैं अच्छी बात है, कुरान में कुछ वाकयात बार बार पढ़ रहे हैं और अच्छी बात है, उनसे नसीहत क्या हासिल कर रहे हैं ये इम्पोर्टेंट है, उससे हम सीख क्या रहे हैं ये इम्पोर्टेंट है। जैसे अभी मेरे पास एक खातून की वो आई बात, कहती हैं कि कुरान वो सीख रही हैं और उन्हें ये पता है कि अगर आपने किसी को सदका खैरात ज़कात दी है तो आपने ना एहसान जताना है ना दुख देना। वो कहती है मैंने एक खातून के साथ मेरा मामला है
کہ میں ان کو جو ہے مطلب اپنے پاس سے ان کے بچوں کی اسکول کی فیس ہے یا دوسرے معاملات ہیں وہ میں دیتی رہتی ہوں. ابھی رمضان میں نے دینا تھا تو انہوں نے کہا مجھے اتنے نہیں اتنے چاہیے. تو میں نے کہا ٹھیک ہے, تھوڑا سا سلائڈ سا فرق تھا, میں نے کہا ٹھیک ہے لے لیں. تو پہلے انہوں نے مشورے میں یہ بات کہی, پاکستان سے ریلیٹڈ بات ہے, میں نے انہیں مشورے میں یہ بات کی, کہتی ہے میں نے انہیں 6 سے 8 ماہ پہلے یہ بات کہی تھی کہ آپ کو میں ایک اسمارٹ اماؤنٹ دیتی ہوں, آپ اپنے ہسبینڈ آپ کے فری ہیں تو آپ انہیں کہیں کہ وہ باقاعدہ کسی چیز کا آغاز کریں. مثال کے طور پہ بہت بڑا کچھ نہیں کر سکتے, ہائروف ٹائپ چیز ہوتی ہے یا رکشے ہوتے ہیں یا دوسری ایسی چیزیں ہوتی ہے تو وہ لے لیں اور اس کو یا تو رینٹ پہ ڈال دیں یا خود چلا لیں تاکہ ان کے پاس ایک عزت کے ساتھ وہ ذریعہ معاش ہو. تو کہتی ہے میں نے ان کو مثال بھی دی کہ جب زلزلہ آیا تھا 2005 میں پاکستان میں, تو جو امیر طبقہ تھا وہ سارے اس حال میں آ گئے کہ ان کی لوگ کفالت کرنے لگے. تو ان لوگوں نے لوگوں سے کہا کہ آپ ہمیں اس طرح راشن اور یہ سب نہ دیں, گروسری کا سامان اور پیسے, بلکہ آپ ہمیں ایک ایسی اسمارٹ اماؤنٹ دے دیں کہ ہم بزنس کر سکیں تاکہ ہم اپنے بچوں کو عزت کے ساتھ کھلائیں. کہتی ایز اٹ از میں نے یہی بات ان کو کہی ہے. ان کا کہتی ہے پھر میں نے اگلے دن جو ہماری ڈیسائیڈڈ بات تھی کہ میں نے ان کو ایک اماؤنٹ بھیجنی تھی جس میں انہوں نے 4 لوگوں کو اور دینی تھی اور ان کے لیے تھی. کہتی ہے وہ اس وقت تک تو خاموش رہی جب تک میں نے انہیں پیسے بھیجنے تھے. جب میں نے پیسے بھیج دیے اب ان کے میسیجز آنا شروع ہوئے, یہ جو بات آپ نے کہی ہے آپ نے, اور وہ سالوں سے ان کی جو ہے مطلب اپنی ذات سے کوشش کر رہی ہے کہ ان کا خیال رکھے. تو کہتی ہے میسج آنا شروع ہو گئے, آپ نے بات کہی, آپ نے احسان جتا دیا, مجھے بہت فیل ہوا. ایک انسانی میں آپ کو فیچر کے بارے میں بتایا جو اکثر ہمارے درمیان بھی ہو جاتا ہے, اور آپ نے احسان جتایا, میرے بچوں کی فیس دی ہے آپ نے, اور یہ ہے وہ ہے, اور ساتھ میں آج کے بعد آپ مجھے اس طرح نہ دیں یا یہ سارا کچھ. تو کہنے کا مقصد یہ, وہ خاتون کہہ رہی ہے میرے دل میں یہ ڈر, میں جواب تو پورا دے سکتی ہوں کہ میں نے ایسا کچھ سوچا نہیں ہے, میرے ذہن میں ایسا کچھ نہیں ہے. اور کہہ رہی ہے وہ خاتون جنہوں نے دیے تھے پیسے, کہہ رہی ہے میں ان کو یہی کہتی جا رہی ہوں آپ مجھے معاف کر دیں, میری طرف سے کوئی غلطی ہو گئی ہے میسج پہ. اور کہہ رہی ہے میرے ذہن میں صرف ایک بات تھی جو قرآن میں نے پڑھی کہ آپ نے احسان نہیں جتانا اور دکھ نہیں دینا. احسان میں نے جتایا نہیں تھا, شیطان نے ان کو کہاں سے بہکایا پتہ نہیں. اب میں احتیاط اس بات کی کر رہی میسج کرتے ہوئے کہ میری بات سے انہیں دکھ نہ ہو جائے. تو میں سوچ رہی تھی کہ یہ عمل جو دوسری خاتون دینے کے بعد کر رہی ہے یہ کس کی طرف سے, اللہ تعالیٰ کی طرف سے, کہ اس نے قرآن کو پڑھا اسی طریقے سے ہم ہی میں سے کہ قرآن کو پڑھا اور اس سے اس چیز کو لے لیا. اب اجر جو دینے والی ذات ہے وہ اللہ کی, کہ اس نے اگر دیکھا جائے آپ یہ استطاعت رکھتے ہیں, سامنے والے نے آپ کو ایک مارا آپ اسے 2 مار سکتے, لیکن آپ نے کنٹرول, یہی آپ کو اجر دینے والا ہے. تو یوں کہیں کہ صحیح ہے اس وقت کے معاملے میں وہ خاتون دوسری چاہے جیت گئی ہو یا کوئی بھی معاملہ ہوا ہو, لیکن رب کی نظر میں کون بہتر ہے یہ امپورٹنٹ ہے. تو یہ تمام باتیں جو میں نے آپ کے سامنے کی ہیں, میں آپ سے یہی کہوں گی کہ اپنی زندگی پہ غور و فکر کریں, اس کے اندر خیر لے کر آئیں. آپ قرآن کو پڑھ تو رہے ہیں لیکن جھاڑ کے نہ اٹھے, کیونکہ جو لوگ اب آپ کو پڑھتے دیکھ رہے ہیں اس میں آپ کے بچے ہی کیوں نہ ہو, شوہر ہی کیوں نہ ہو, وہ آپ کے عمل میں دیکھنا چاہیں گے, تو اپنے عمل میں اس چیز کو لے کر آئے. جی آگے بڑھتے ہیں. اسے انہیں بلا کر اللہ پوچھے گا کہ تم نے نبیوں کو کیا جواب دیا. پھر تو اس دن ان پر تمام خبریں اندھی ہو جائیں گی اور ایک دوسرے سوال تک نہ کریں گے. ہاں جو شخص توبہ کر لے, ایمان لے آئے اور نیک کام کرے, یقین ہے کہ وہ نجات پانے والوں میں سے ہو جائے گا. اور آپ کا رب جو چاہتا ہے پیدا کرتا ہے, چن کر مختار کر لیتا ہے, ان میں سے کسی کو کوئی اختیار نہیں. اللہ ہی کے لیے پاکی ہے, وہ بلند تر ہے ہر اس چیز سے جو وہ شریک ٹھہراتے ہیں. ان کے سینے جو کچھ چھپاتے ہیں اور جو کچھ ظاہر کرتے ہیں, آپ کا رب سب کچھ جانتا ہے. وہی اللہ ہے جس کے سوا کوئی عبادت لائق نہیں. دنیا اور آخرت میں اسی کی تعریف ہے, اسی کے لیے فرما برداری ہے اور اسی کی طرف تم سب پھیرے جاؤ گے. کہہ دیجئے کہ دیکھو تو صحیح, اگر اللہ تم پر رات ہی رات قیامت تک برابر کرتے تو سوائے اللہ کے کون معبود ہے جو تمہارے پاس دن کی روشنی لائے. کیا تم سنتے نہیں ہو؟ پوچھئے کہ یہ بھی بتا دو کہ اگر اللہ تم پر ہمیشہ قیامت تک دن ہی دن رکھے تو بھی سوائے اللہ کے کوئی معبود ہے جو تمہارے پاس رات ہی آئے جس میں تم آرام حاصل کرو. کیا تم دیکھ نہیں رہے؟ اسی نے تو تمہارے لیے اپنے فضل و کرم سے دن رات مقرر کر دیے ہیں کہ تم رات میں آرام کرو اور دن میں اس کی بھیجی ہوئی روزی تلاش کرو. یہ اس جی لیے کہ یہاں تم پہ شکر یاد ادا رکھیں کرو. اللہ تعالیٰ کی بہت ساری نعمتیں ہیں, لیکن دن رات جو ہے اللہ تعالیٰ کی بڑی نعمتوں میں سے بھی ہے اور نشانیوں میں سے بھی ہے.
اور رات کا اندھیرا ہونا اس بات کی دلیل ہے کہ آپ نے اس وقت آرام کرنا ہے. جیسے آپ دیکھیں بہت سارے ملک جہاں پر بجلی کا مسئلہ ہے، الیکٹریسٹی کا مسئلہ ہے، تو ان میں سے اکثر کیا کرتے ہیں، اور عقل مندی بھی یہی ہے، اور ہم نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے بھی دیکھا کہ فجر کے بعد جو کام کیا جاتا ہے اس میں اللہ نے برکت رکھی. تو وہ کیا کرے اگر ان کے پاس بجلی کم ہے، فجر کے بعد کام کو شروع کریں اور مغرب سے پہلے پہلے کمپلیٹ کر لیں. اس کا فائدہ کیا ہوتا ہے، بہت ساری لائٹوں سے بچ جاتے ہیں. آپ انڈیا پاکستان میں دیکھیں لوگ کیا کرتے ہیں، ان کا جو سٹارٹ ہے، خاص کر پاکستان میں میں آپ کو بتاؤں کہ ظہر کے قریب قریب شروع ہوتا ہے، تو آپ نے دن کا آدھا حصہ تو گزار ہی دیا اور لیٹ نائٹ تک چل رہا ہے. تو آپ سوچیں ملک میں بجلی ویسی نہیں اور آپ اس طرح چلا رہے ہیں. تو اکثر جب کوئی آتا ہے تو اسی طرح کے ذریعے معاش کا جو طریقہ ہے وہ روشنی کے وقت کرے گا. رات ہوگی ہے تو اپنے گھروں کو لوٹ جائے. آپ دیکھیں یو اے کے اندر بھی، یا آپ جتنے بھی باہر ممالک دیکھ لیں، یورپ کے اندر بھی آپ دیکھ لیں کہ ان کا کیا ہے کہ صبح ارلی مارننگ ان کی چیزیں شروع ہو جاتی ہیں اور اندھیرے سے پہلے فارغ ہو جاتے ہیں. اور پھر آپ دیکھیں وہ کیا کرتے ہیں کہ اندھیرے سے پہلے پہلے اگر آپ نے کھا لیا، جیسے بہت سارے لوگ اثر مغرب سے پہلے کھاتے ہیں اور کچھ لوگ عشاء سے پہلے کھانا کھا چکے ہوتے ہیں رات کا. میجورٹی عشاء سے پہلے یہاں کھا لیتی ہے. تو آپ یہ دیکھیں کہا جاتا ہے کہ اگر آپ نے اندھیرے سے پہلے اپنا وہ فوڈ کھا لیا جو ایز اے ڈنر آپ کھا رہے ہیں تو وہ آپ کی ہیلتھ کے لیے بھی بڑا اچھا ہے. جیسے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ آپ ناشتہ جو ہے وہ بادشاہوں کی طرح اور لنچ وزیروں کی طرح اور رات کا کھانا فقیروں کی طرح کھائیں. کیونکہ آپ کو اب سونے کے لیے جانا ہے، اب آپ کا بیڈ ٹائم ہے، تو اس کو جتنا آپ کم رکھیں گے اتنی ہی آپ کی صحت بہتر رہے گی. اور ہمیشہ یاد رکھیں موٹاپا جو ہے نا وہ ایک تو باڈی شیمنگ تو بہت ہی زیادہ پھر ہمارے معاشرے کے اندر ہوئی ہے، جو کہ نہیں ہونی چاہیے، کیونکہ ہر ذات جو بھی اس کے اندر تبدیلی آ رہی ہے وہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے. بٹ آپ یہ دیکھیے جیسے جیسے آپ کا ویٹ بڑھتا ہے آپ کی جو ایکٹیویٹیز ہے وہ کم ہونے لگتی ہے. تو اپنے آپ کو فٹ رکھنا بھی بہت ضروری ہے. اگر آپ یہ چاہتے ہیں کہ آپ دین کا یا کوئی بھی کام کریں خیر کے ساتھ اور اپنی پوری توانائی کے ساتھ رکھیں، تو اپنے آپ کو فٹ رکھیں. ہم میں سے جو بھی اس طرح ہے کہ اس کی جسامت زیادہ ہے یا جو بھی طبیعت کا معاملہ ہے، تو کوشش کریں. ہم قرآن میں پڑھ کر بھی آئے کھاؤ پیو لا تصریفو بھی آیا ہے کہ اس میں پھر ایسا نہ کرو، اسراف نہ کرو. مطلب ایسا کہ اللہ طول کھا لو. ابھی رمضان ہے، رمضان کا مہینہ دیکھا جائے تو کس چیز کا مہینہ ہے کہ ہم اس چیز کو سمجھ سکیں. روزہ کس لیے رکھا جاتا ہے کہ ہم ایک بازار سے غریب گزرتا ہے وہ 100 چیزیں دکھتا ہے لیکن استطاعت نہیں رکھتا کہ لے لیں. تو ہمارے گھروں میں تمام چیزیں موجود ہیں. اللہ نے ہمیں صبر سکھایا ہے. اور اس مہینے میں اگر دیکھا جائے جیسے میں کہ آپ کو ڈائٹ ہے کہ اگر آپ فاسٹ کریں تو آپ کی باڈی سے جتنا بھی یوں کہیں کہ بری مادیات ہیں ساری چیزیں اللہ تعالیٰ چھانٹ کے نکال دیتا ہے. جو ایکسس آپ کا فیٹ ہے وہ ساری چیزیں اللہ تعالیٰ کلین کر دیتا ہے اور ایک طرح سے آپ کی فلٹر ہو جاتی ہے باڈی. تو آپ اس میں کیا کرتے ہیں، ڈیپ فرائی آئٹمس کھانا شروع کر دیں گے. جبکہ ہمیں کیا کرنا چاہیے، باڈی ہماری ریلیکس ہے تو ہم کوشش کریں کہ ہم فروٹ جوس پئیں. جیسے آج کل واٹر میلن آیا ہوا ہے تو وہ پیئیں آپ. بقایا برعکس اس کے روح افزا سب کو پسند ہوتا ہے پاکستان میں تو خاص کر، یا ٹینگ ہے یا دوسرے جو مشروبات ہیں جو بوٹلس میں آتے ہیں جو آرٹیفیشل ہے. لیکن یقین رکھیں آپ جتنا پیور کھائیں گے نا اتنا پیور رہیں گے. نہ پروسیس میٹ سے بھی بچے، اس طرح کی چیزوں سے بھی بچے. ہاں ایک سائڈ میں آپ نے بنا کے رکھا ہے بچوں کو اچھا لگتا ہے تو اچھا ہے. جیسے ہم نے بھی اپنے گھر کے رول بنایا کہ وہ جوس آپ نے واٹر میلن پہلے پی لینا ہے، کیونکہ اگر بچے فروٹس نہ کھاتے ہو تو آپ کے پاس یہی آپشن بچتا ہے. ہاں اگر آپ نے روح افزا اور یہ جو لیمنیڈ پینا ہے تو وہ آپ افطار کے بعد پی لیں. مطلب جب آپ مغرب پڑھ لیں گے تھوڑا تھوڑا کر کے. تو اور دوسرا آپ نے اپنی ٹیبل پہ اس چیز کا خیال رکھنا. آپ نے فرائی کھانی ہے کھائیں، اس میں کوئی وہ نہیں ہے، لیکن فروٹ سیلڈ یا آپ نے ویجیٹیبل سیلڈ جو ہوتی ہے وہ لازم اس میں ایڈ کریں. کھانے میں احتیاط ضرور کریں، غیر ضروری آئل اپنے اندر نہ بھریں. آپ دیکھیں جو آئل ہے وہ بالکل ایسا ہے جیسے آپ نے کبھی دیکھا ہوگا آپ کی کچن کی وال اگر آپ کافی دن تک صاف نہ کریں تو آئل لگ جاتا ہے. اس طرح وہ آپ کی باڈی کے اندر گریس کر دیتی ہے سب کو. سوری. تو ان چیزوں کا خیال رکھنا بہت ضروری ہے. جی اور جس دن ہمیں پکار کر اللہ فرمائے گا کہ جنہیں تم میرے شریک خیال کرتے تھے وہ کہاں ہیں، اور ہم ہر امت میں سے ایک گواہ الگ کر لیں گے. کہیں گے کہ اپنی دلیلیں پیش کرو، بس اس وقت جان لیں گے کہ حق
अल्लाह की तरफ है, और जो कुछ इफ्तरा वो जोड़ते हैं सब इनके पास से खो जाएगा। कारून था तो कौम मूसा अलैहिस्सलाम से, लेकिन इन पर जुल्म करने लगा था। हमने इसे इस कदर खजाने दे रखे थे कि कहीं कहीं ताकतवर लोग बमुश्किल सी कुंजियां उठा सकते थे। एक बार इसकी कौम ने इससे कहा कि इतरा मत, अल्लाह उतराने वालों से मोहब्बत नहीं रखता, और जो कुछ अल्लाह ने तुझे दे रखा है इसमें से आखिरत के घर की तलाश भी रख, और अपने दीनी हिस्से को भी ना भूल। और जैसे कि अल्लाह ने जी, तेरे इस साथ पे एहसान किया अंडरलाइन है। कर लें कि अल्लाह इतराने वालों को पसंद नहीं करता। जो लोग तकब्बुर करते हैं वो ये याद रखें कि अल्लाह ताला ऐसे लोगों को पसंद नहीं करता। जी अल्लाह ने तेरे साथ एहसान किया है, तू भी अच्छा सलूक कर, मुल्क में फसाद का ख्वाह ना हो। यकीन मान के अल्लाह मुफसिदों को नापसंद रखता है। कारून ने कहा, ये सब कुछ मुझे मेरी अपनी समझ की बिना पर ही दिया गया है। क्या इसे अब तक ये नहीं मालूम कि अल्लाह ने इससे पहले बहुत सी बस्ती वालों को गारत कर दिया, जो इससे बहुत ज्यादा कुव्वत वाले और बड़ी जमा पूंजी वाले थे, और गुनाहगारों से इनके गुनाह की बाजपुर्स ऐसे वक्त नहीं की जाती। बस कारून पूरी जी, आरइश के यहाँ साथ पर ये अपनी कहा कौम के जाता है कि मजमे ये में निकला। बहुत ज्यादा अमीर था और इसकी जो सिर्फ वो थी चाबियां, वो कई ऊँट लेके जाते थे, लेकिन अल्लाह ताला ने जितना गुमान गुरूर फखर वगैरह अल्लाह ताला ने जमीन में, कहा जाता है, इन्हें फंसा दिया था। जी तो जिंदगानी दुनिया के मतवाले कहने लगे, काश कि हमें भी किसी तरह वो मिल जाता जो कारून को दिया गया, ये तो बड़ा ही किस्मत का धनी है। जी इन लोग इन्हें समझाने लगे कि अफसोस, बेहतर चीज तो वो है जो बतौर सवाब इन्हें मिलेगी जो अल्लाह पर ईमान लाए और मुताबिक सुन्नत अमल करें। ये बात इन्हीं के दिल में डाली जाती है जो सबर वाले हैं। आखिरकार हमने इसे इसके महल समेत जमीन में धंसा दिया, और अल्लाह के सिवा कोई जमात इसकी मदद के लिए तैयार ना हुई, ना वो खुद अपने बचाने वालों में से हो सका। और जो लोग कल इसके मर्तबा पर पहुंचने की आरजू कर रहे थे वो आज कहने लगे कि क्या तुम नहीं देखते कि अल्लाह ही अपने बंदों में से जिसके लिए चाहे रोजी कुशादा कर देता है और तंग भी। अगर अल्लाह हम पर फजल ना करता तो हमें भी धसा देता। क्या देखते नहीं हो कि नाशुकों को कभी कामयाबी नहीं होती। आखिरत का ये भला घर हम इन्हीं के लिए मुकर्रर कर देते हैं जो जमीन में ऊंचाई बढ़ाई और फखर नहीं करते, न फसाद की चाहत रखते हैं। परहेजगारों के लिए निहायत ही उम्दा अंजाम है। जो शख्स नेकी लाएगा इसे इससे बेहतर मिलेगा, और जो बुराई लेकर आएगा तो ऐसे बदअमाली करने वालों को इनके इन्हीं अमाल का बदला दिया जाएगा जो वो करते थे। जिस अल्लाह ने आप पर कुरान नाजिल फरमाया है वो आपको दोबारा पहली जगह लाने वाला है। कह दीजिए कि मेरा रब इसे भी बखूबी जानता है जो हिदायत ला है, और इसे भी जो खुली गुमराही में है। आपको तो कभी इसका ख्याल भी ना गुजरा था कि आपकी तरफ किताब नाजिल फरमाई जाएगी, लेकिन ये आपके रब की मेहरबानी से उतरा। अब आपको हरगिज काफिरों का मददगार ना होना चाहिए। ख्याल रखिए कि कुफार आपको अल्लाह की आयतों की तबलीग से रोक ना दें। इसके बाद कि आपकी जानें उतारी गई तो अपने रब की तरफ बुलाते रहें और शिरक करने वालों में से ना हो। अल्लाह के साथ किसी और को माबूद ना पुकारना, वजह इसके कोई और माबूद नहीं, हर चीज फना होने वाली है सिवाय इसके चेहरे के। इसी के लिए फरमा नरवाई है और तुम इसी की तरफ लौटाए जाओगे। जी, यहाँ पर अगर देखें तो अल्लाह ताला ने कारून का जिक्र करते हुए इरशाद फरमाया कि अल्लाह ताला ने तुम्हें जो भी माल दिया है ये उसका एहसान है, तो तुम्हारा काम क्या है कि तुम उसको मखलूक पर खर्च करो। क्योंकि देखें, जब इंसान पैदा होता है तो पैसा लेके तो पैदा नहीं होता ना। क्या होता है, अल्लाह ताला उसे दुनिया में देता है और जब वो जाता है तो खाली हाथ जाता है। तो उसने जो पैसा दिया है उसमें तमाम लोगों का हक है, तो जिसका हक है उसे दिया जाए। अगर आप ऐसा नहीं करते, जो भी आपको कुव्वत माल की फरावानी जो भी अल्लाह ताला ने दी है, फिर अल्लाह ताला आपको बर्बाद कर देता है। तो अच्छे लोग तो वह हैं जब उन्हें कुछ दिया जाता है, वो इल्म हो या माल हो, उसे दूसरों पर खर्च करते हैं, क्योंकि इल्म के बारे में आपने लिखा है कि जब आप दूसरों पे खर्च करें तो वो बढ़ता है। और यहाँ पर कुरान की बात की गई कि इसलिए नाजिल किया गया है कि तमाम लोग उसकी अल्लाह ताला को वाहिद ला शरीक माने और कुफ्र से बचें। और यहाँ पर बताया गया है कि हमने अल्लाह को वाहिद ला शरीक मानते हुए उसी की इबादत भी करनी है, क्योंकि हर चीज फना हो जाएगी, सिर्फ रहने वाली जात अल्लाह ताला की, और हम सब ने भी वापस उसी की तरफ लौटना है। यहाँ हमारी सूरह कसस कंप्लीट होगी। आगे आ रही है सूरह अनकबूत, और इसके 7 रुकुआत हैं और 29 आयतें हैं। ये मक्की सूरह है। अनकबूत मकड़ी के जाले को कहते हैं। और यहाँ पर बताया जाएगा इस सूरह के अंदर कि जो लोग अल्लाह को वाहिद ला शरीक नहीं मानते, उनकी बातें और तमाम चीजें ऐसी ही हैं, उतनी ही बुरा है जितना कि मकड़ी का जाला। जी, आगे से कंप्लीट कर लें, फिर आगे इंशाल्लाह हमें टाइम मिलेगा फिर ऐसे करेंगे। जी
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अलिफ लाम मीम। क्या लोगों ने ये गुमान कर रखा है कि इनके सिर्फ इस दावे पर कि हम ईमान लाए हैं, हम इन्हें बगैर आजमाए हुए ही छोड़ देंगे। इनसे पहले लोगों को भी हमने खूब जांचा। यकीनन अल्लाह इन्हें भी जान लेगा जो सच कहते हैं, और इन्हें भी मालूम कर लेगा जो झूठे हैं। जी, क्या जो इस लोग आयत को बुराइयां कर आपने याद रखना है, सूरह अनकबूत की पहली आयतें हैं। क्या कहा जा रहा है कि ये सिर्फ ये गुमान करते हैं कि अगर ये ईमान ले आए तो हम इनकी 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 टेस्टिंग नहीं करेंगे, इनको ऐसे ही छोड़ देंगे। सूरह बकरा में भी हम पढ़ कर आए थे कि अल्लाह ताला किससे आजमाता है, जान माल इज्जत आफरीन भूख सब चीजों से ये आजमाइश जरूर जांचा जाता है। क्यों? क्योंकि जिस तरह आप सोना जो है उसको आग में तपाते हैं तो क्या करते हैं, वो कुंदन बन जाता है, मतलब सारा जो खराब वेस्टेज होती है वो निकल जाती है और प्योर सोना आपके सामने आ जाता है। तो खरे खोटे की पहचान हो जाए, सच्चे झूठे की, मोमिन मुनाफिक की पता चल जाए अल्लाह ताला को, तो अल्लाह ताला ये टेस्टिंग जरूर करते हैं। तो अल्लाह की तरफ से जब कभी, वैसे तो अल्लाह हमेशा अपने लिए दुआ करें और अपने प्यारों के लिए कि अल्लाह ताला हमें अपनी आजमाइश से बचा के रखे। लेकिन अगर कभी अल्लाह ताला की हिकमत के तहत वो आ जाती है तो आपने क्या करना है, अल्लाह ताला से दुआ मांगकर ये करना है कि इस चीज से हमें निकाल दे। तो टेस्टिंग तो होती है इंसान की। जी। क्या जो लोग बुराइयां कर रहे हैं उन्होंने ये समझ रखा है कि वो हमारे काबू से बाहर हो जाएंगे? ये लोग कैसी बुरी तजवीजें कर रहे हैं जिससे अल्लाह की मुलाकात की उम्मीद हो, बस अल्लाह का ठहराया हुआ वक्त यकीनन आने वाला है। वो सबकी सुनने वाला और सब कुछ जानने वाला है, और हर एक कोशिश करने वाला अपने ही भले की कोशिश करता है। वैसे तो अल्लाह तमाम जहान वालों से बेनियाज है। और जो लोग जी, यहाँ ईमान पर लाए कहा जा उन्होंने रहा है कि नेक। अगर वो मेरी बात पर अमल नहीं कर रहे तो क्या वो मेरे इहाते से भाग सकते हैं? बिल्कुल नहीं भाग सकते। और इनकी जो सोच है, जो इनका गुमान है वो गलत है, क्योंकि हर चीज पर जो कुदरत रखता है वो अल्लाह ताला है। कोई भी उसकी नाफरमानी करेगा तो वो उसको अजाब जरूर ही मिलेगा। लेकिन जो आखिरत पर यकीन रखता है तो फिर अल्लाह ताला कहते हैं, और उम्मीद भी रखता है और अमल साले भी करता रहता है, तो वो क्या करता है, अल्लाह ताला उसकी उम्र जो उम्मीदें वो लगा के रखता है अल्लाह ताला उसको मुकम्मल करता है। किस तरीके से? उसके अमल के जरिए से जब वो अच्छे काम करता है फिर अल्लाह ताला उसे जन्नत के दर्जात जो है उसमें डाल देता है और बुलंद भी करता है। जी। और जो लोग ईमान लाए और उन्होंने नेक अमल किए, हम इनके तमाम गुनाहों को इनसे दूर कर देंगे और इन्हें इनके अमाल के बेहतरीन बदले देंगे। हमने हर इंसान को अपने माँ बाप के साथ अच्छा सलूक करने की नसीहत की है। हाँ, अगर वो ये कोशिश करें कि आप मेरे साथ उसे शरीक कर लें जिसका आपको इल्म नहीं, तो इनका कहना ना मानिए। तुम सबका लौटना मेरी ही तरफ है, फिर मैं हर इस चीज से जो तुम करते थे तुम्हें खबर दूंगा। और जिन लोगों ने ईमान कबूल किया और नेक काम कि इन्हें अपने नेक बंदों में शुमार कर लेंगे। और बाज लोग ऐसे भी हैं जो जुबानी कहते हैं कि हम ईमान लाए, लेकिन जब अल्लाह की राह में कोई मुश्किल आ पड़ती है तो लोगों की इज़ा दही को अल्लाह के अजाब की तरह बना लेते हैं। हाँ, अगर अल्लाह की मदद आ जाए तो पुकार उठते हैं कि हम तो तुम्हारे साथी ही हैं। जी, क्या यहाँ पर एक दुनिया चीज जहाँ। देखें कि यहाँ पर फिर से बात आ रही है जो अल्लाह ताला कुरान में कह रहे हैं, जो आयत नंबर आप देखें 8 है, और वसैनल इंसान बिवालिदैहि हुस्ना, कि क्या कहा जा रहा है, और अपने वालिदैन के साथ उसने सलूक करें। यहाँ पर कहा जा रहा है कि सिर्फ एक शिर्क का हुक्म दें तो आपने उनकी पैरवी नहीं करनी है, वरना आपने उनके साथ हुस्न सलूक से पेश आना है। और हम ये जानते हैं कि वालिद जो है हमारी जन्नत का दरवाजा है, कि अगर आपने वालिद को खुश कर दिया तो उस जन्नत के दरवाजे से आप एंटर हो सकते हैं। और माँ के पैर तले जो है वो जन्नत है। माँ बाप की एक अपनी अहमियत है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है, खाक आलूद हो जाए, खाक आलूद हो जाए, खाक आलूद हो जाए। तो जो साहबे कराम बैठे थे वो एकदम से चौकन्ने हो गए। उन्होंने कहा, कौन? कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि उनके माँ बाप में दोनों में से कोई एक, दोनों या दोनों में से कोई एक बुढ़ापे की उम्र को पहुंचे और वो जन्नत ना कमा ले। तो यहाँ हमें बताया गया है रास्ता, जो किस तरीके से हम जन्नत कमा सकते हैं, कि हम अपने माँ बाप के साथ अच्छे तरीके से पेश आए। तो यहाँ उसका जिक्र करके, और अल्लाह सुब्हान ताला के साथ शिर्क ना करें, क्योंकि अल्लाह ताला को ये बिल्कुल नहीं पसंद। और तरीकेकार ये है कि हम जो भी अल्लाह का हुक्म है उसको मान लें और उसके मुताबिक अपनी जिंदगी गुजारें। जी। क्या दुनिया जहाँ के दिलों में जो कुछ है इससे अल्लाह खूब वाकिफ नहीं है? जो लोग ईमान लाए अल्लाह इन्हें भी जानकर रहेगा और मुनाफिकों को भी जानकर रहेगा। जी, यहाँ पर काफिरों उन ने लोगों ईमान। का जिक्र किया जा रहा है जिनके ईमान कमजोर है, जो दूसरों को ईजा पहुंचाने के लिए बज़ाहिर जो है ना मुसलमान बनने की, यानी मुनाफिकीन जो है, अहले निफाक जो है, उनके बारे में बात किया जा रहा है, की जा रही है। तो कहा जा रहा है कि अगर के उनके अंदर जरखेज उनके दिल की मिट्टी है तो अल्लाह ही ताला है जो उनके अंदर ईमान को ले आए।
اور وہ جو انفاق کر رہے ہیں اس پر تو ان کو سزا ملنے والی ہے جو منافق کر رہے ہیں. جی. کافروں نے ایمانداروں سے کہا کہ تم ہماری راہ کی تابعداری کرو، تمہارے گناہ ہم اٹھا دیں گے، حالانکہ ان کی گناہوں میں سے کچھ بھی نہیں اٹھانے والے، وہ تو محض جھوٹے ہیں. البتہ وہ اپنے بوجھ دھو لیں گے اور اپنے بوجھوں کے ساتھ ہی اور بوجھ بھی. اور جو کچھ افترا پردازیاں کر رہے ہیں ان سب کی بابت ان سے پاس کی جائے گی. اور ہم نے نوح علیہ السلام کو ان کی قوم کی طرف بھیجا، وہ ان میں 950 سال تک رہے، پھر تو انہیں طوفان نے دھر پکڑا اور وہ تھے بھی ظالم. پھر ہم نے انہیں اور کشتی والوں کو نجات دی. اس واقعے کو ہم نے تمام جہان کے لیے عبرت کا نشان بنا دیا. اور ابراہیم علیہ السلام نے بھی اپنی قوم سے فرمایا کہ اللہ کی عبادت کرو اور اس سے ڈرتے رہو، اگر تم میں دانائی ہے تو یہی تمہارے لیے بہتر ہے. تم تو اللہ کے سوا بتوں کی پوجا پاٹ کر رہے ہو اور جھوٹی باتیں دل سے کر لیتے ہو. سنو، جن کی تم اللہ کے سوا پوجا پاٹ کر رہے ہو وہ تو تمہاری روزی کے مالک نہیں. بس تمہیں چاہیے کہ تم اللہ ہی سے روزیاں طلب کرو، اسی کی عبادت کرو، اسی کی شکر گزاری کرو، اسی کی طرف تم لوٹائے جاؤ گے. اور اگر تم جھٹلاؤ تو تم سے پہلے کی امتوں نے بھی جھٹلایا ہے. رسول کے ذمہ تو صرف صاف طور پر پہنچا دینا ہی ہے. کیا انہوں نے نہیں دیکھا کہ مخلوق کی ابتدا کس طرح اللہ نے کی، پھر اللہ اس کا اعادہ کرے گا؟ یہ تو اللہ پر بہت ہی آسان ہے. کہہ دیجیے کہ زمین میں چل پھر کر دیکھو تو صحیح کہ کس طرح اللہ نے ابتدائن پیدائش کی، پھر اللہ ہی دوسری نئی پیدائش کرے گا. اللہ ہر چیز پر قادر ہے، جسے چاہے عذاب کرے، جس پر چاہے رحم کرے. تم سب اسی کی طرف لوٹائے جاؤ گے. تم نہ تو زمین میں اللہ کو عاجز کر سکتے ہو، نہ آسمان میں. اللہ کے سوا تمہارا کوئی والی ہے نہ مددگار. جو لوگ اللہ کی آیتوں اور اس کی ملاقات کو بھلاتے ہیں وہ میری رحمت سے نامید ہو چکے ہیں، ان کے لیے دردناک عذاب ہے. ان کی قوم کا جواب بجز اس کے کچھ نہ تھا کہ کہنے لگے کہ اسے مار ڈالو یا اسے جلا ڈالو. آخر اللہ نے انہیں آگ سے بچا لیا. اس میں ایماندار لوگوں کے لیے تو بہت سی نشانیاں ہیں. ابراہیم علیہ السلام نے کہا کہ تم نے جن بتوں کی پرستش اللہ کے سوا کی ہے انہیں تم نے اپنی آپس کی دینی دوستی کی بنا پر ٹھہرا لیا ہے. تم سب قیامت کے دن ایک دوسرے سے کفر کرنے لگو گے اور ایک دوسرے پر لعنت کرنے لگو گے، اور تمہارا سب کا ٹھکانہ دوزخ ہوگا اور تمہارا کوئی سوچنے کے ساتھ مددگار نہ بات ہوگا. یہ ہے کہ اس پاری کے اندر 20ویں پاری کے اندر جو سب سے فرسٹ ہاف تھا اس کے اندر حضرت موسیٰ علیہ السلام کا ذکر تھا. بیچ میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور اللہ کی نشانیوں اور اللہ تعالیٰ کے معبود ہونے کی تمام آیتیں آئی ہیں، اور اب تسلسل سے پھر تمام انبیاء کا ذکر آ رہا ہے. یہ جو واقعہ ہے حضرت ابراہیم سے ریلیٹڈ ہے، جو انہیں آنکھ میں ڈالا تھا نمرود نے اور اللہ تعالیٰ نے اسے گلزار بنا دی تھی. جی. بس ابراہیم علیہ السلام پر لوط علیہ السلام ایمان لائے اور کہنے لگے کہ میں اپنے رب کی طرف ہجرت کرنے والا ہوں، وہ بڑا ہی غالب اور حکیم ہے. اور ہم نے اس ابراہیم علیہ السلام کو اسحاق علیہ السلام اور یعقوب علیہ السلام عطا فرمائے، اور ہم نے نبوت اور کتاب ان کی اولاد میں ہی کر دی، اور ہم نے دنیا میں بھی اسے ثواب دیا اور آخرت میں تو وہ سارے لوگوں میں سے ہے. اور لوط علیہ السلام کا بھی ذکر کرو، جبکہ انہوں نے اپنی قوم سے فرمایا تم تو اس بدکاری پر اتر آئے ہو جس سے تم سے پہلے دنیا بھر میں سے کسی نے نہیں کیا. کیا تم مردوں کے پاس بد فعلی کے لیے آتے ہو اور راستے بند کرتے ہو اور اپنی عام مجلسوں میں بے حیائیوں کے کام کرتے ہو؟ اس کے جواب میں اس کی قوم نے بجز اس کے اور کچھ نہیں کہا کہ بس جا، اگر سچا ہے تو ہمارے پاس اللہ کا عذاب لے آ. لوط علیہ السلام نے دعا کی کہ پروردگار اپنے اب آپ اس دیکھیں مفسد یہی قوم عمل پر جو کہ حضرت لوط علیہ السلام کا جو عمل ہے اب ہماری قوم کے اندر، ہماری امت کے اندر کس طریقے سے وہ پروان چڑھ رہا ہے ہم سبھی آج کل دیکھ رہے ہیں. تو یہ سب سے زیادہ برا عمل ہے جو اللہ تعالیٰ کو ناراض کرنے والا ہے. تو اس کی آپ کو جتنی مطلب بہتر طریقے سے آپ اپنے بچے کو ایجوکیٹ کر سکتے ہیں، آج اس کی ضرورت ہے کہ ہم اسے ایجوکیٹ کریں. یہاں دیکھیں حضرت ابراہیم علیہ السلام کا جب ذکر آیا تو اللہ تعالیٰ نے بتایا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو اولاد نصیب کی، جو حضرت اسماعیل، حضرت اسحاق، حضرت یعقوب ہے، اور ان سے پوری نسل بنی اسرائیل جو ہے آگے چلی. تو اس کا ذکر کرنے کے بعد کیونکہ حضرت لوط جو ہے ان کے بھانجے تھے تو ان کا ذکر آیا کیونکہ فوراً ہی ان کے اوپر عذاب آیا تھا. جب خوشخبری آئی تھی حضرت اسحاق کی، فرشتے دینے آئے تھے، تو ساتھ میں حضرت لوط علیہ السلام کی قوم پر عذاب بھی آیا تھا. جو عمل وہ اپنا رہے ہیں، جو بے حیائی ہے کہ مرد مردوں سے شہوت رانی کرتے ہیں اور عورتیں عورتوں سے، تو کہا جا رہا ہے یہ غیر فطری، غیر طبیعی طریقے کار ہے. جیسے کہا گیا کہ ابھی بہت ساری جگہوں پہ چیزیں اٹھی ہیں، تو کہا جاتا ہے کہ ابھی ملیشیا کی آئی تھنک میں پڑھی تھی کوئی نیوز اس طرف
کہ کسی مرد نے مرد سے شادی کر لی تو انہوں نے دونوں کو اٹھا کے قید کر لیا، کہتے ہیں پہلے بچہ پیدا کرو پھر ہم تمہیں چھوڑیں گے۔ تو اصل چیز کیا ہے کہ اس وقت کی جو ریاست ہے وہ بھی اس چیز کو روک سکتی ہے، لیکن ابھی ہم سبھی بے حیائی کی طرف جو ہے گامزن ہو گئے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اور ہمارے بچوں کو اس بے حیائی کے ارتکاب سے بچائے، اور ہماری نسلوں کو اور ہماری پوری امت محمدی کو، کیونکہ شرم گاہوں کی حفاظت تو بہت ضروری ہے، اور یہ جو عمل کرتے ہیں مردوں کے ساتھ وہ غلط طریقے سے کرتے ہیں، اور عورتیں عورتوں کے ساتھ کرنا ہے اس سے محفوظ رہیں۔ حضرت السلام نے دعا کی کہ پروردگار اس مقصد کام پر میری مدد فرما۔ اور جب ہمارے بھیجے ہوئے فرشتے ابراہیم علیہ السلام کے پاس بشارت لے کر پہنچے، کہنے لگے کہ اس بستی والوں کو ہم ہلاک کرنے والے ہیں، یقیناً یہاں کے رہنے والے گنہگار ہیں۔ ابراہیم علیہ السلام نے کہا اس میں تو لوط ہے۔ فرشتوں نے کہا یہاں جو ہیں ہم انہیں بخوبی جانتے ہیں۔ لوط علیہ السلام کو اس کے خاندان کو سوائے اس کی بیوی کے ہم بچا لیں گے، البتہ وہ عورت پیچھے رہ جانے والوں میں سے ہے۔ پھر جب ہمارے قاصد لوط علیہ السلام کے پاس پہنچے تو وہ ان کی طرف سے غمگین ہوئے، دل ہی دل میں رنج کرنے لگے۔ قاصدوں نے کہا آپ نہ خوف کھائیں نہ آزردہ ہو، ہم آپ کو ماں آپ کے متعلقین کے بچا لیں گے، مگر آپ کی بیوی کے وہ عذاب کے لیے باقی رہ جانے والوں میں سے ہوگی۔ ہم اس بستی والوں پر آسمانی عذاب نازل کرنے والے ہیں اس وجہ سے کہ یہ بے حکم ہو رہے ہیں، البتہ ہم نے اس بستی کو صحیح عبرت کی نشانی بنا دیا ان لوگوں کے لیے جو عقل رکھتے ہیں۔ اور مدین کی طرف ہم نے ان کے بھائی شعیب علیہ السلام کو بھیجا، انہوں نے کہا اے میری قوم کے لوگوں، اللہ کی عبادت کرو، قیامت کے دن کی توقع رکھو اور زمین میں فساد نہ کرتے پھرو۔ پھر بھی انہوں نے انہیں جھٹلایا، آخرکار انہیں زلزلے نے پکڑ لیا، وہ اپنے گھروں میں بیٹھے کے بیٹھے مردہ ہو کر رہ گئے۔ اور ہم نے عادیوں اور سمودیوں کو بھی غارت کیا، جن کے بعض مکانات تمہارے سامنے ظاہر ہیں، شیطان نے انہیں ان کی بدعمالیاں آراستہ کر دکھائی تھیں اور انہیں راہ سے روک دیا تھا، اب تسلسل دیکھیں کن کن چیزوں سے منع کرا جا رہا ہے کہ ایک تو اللہ تعالیٰ کے ساتھ حضرت ابراہیم کی جو تعلیم تھی اللہ تعالیٰ کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہرائے۔ پھر آپ دیکھیں کہ حضرت لوط جو تھے ان کے جو قوم لوط جو عمل کرتی تھی اس چیز سے روکا جا رہا ہے۔ پھر مدین میں اگر آپ دیکھیں تو مدین اگر دیکھا جائے تو حضرت ابراہیم علیہ السلام کے کسی کے نزدیک بیٹے اور پوتے کا نام ہے، جیسے ابھی ہم پیچھے بھی بات کر رہے تھے حضرت موسیٰ کی جب بات آئی تھی، تو اس قبیلے کے ایکچولی جو نائب تھے وہ حضرت شعیب تھے، تو آپ دیکھیں ان کے قبیلے والوں نے بھی کیا کیا تھا۔ پھر اگر آپ دیکھیں ناپ تول میں جو کمی کی گئی اس کا بھی ذکر کیا گیا ہے، اور اگر آپ تمام برائیاں جو قرآن میں جن انبیاء پر آئی، مطلب آپ دیکھیں جتنے بھی انبیاء تمام تعلیمات لے کر آئے اور ان کی قوم جس مصیبت میں اور جس غلط کام میں ملوث تھی، آج اگر ہم غور سے دیکھیں تو ہمیں اپنے معاشرے میں تمام ہی نظر آتی ہے۔ پھر ہم یہ بھی دیکھتے ہیں ساتھ میں کہ اللہ تعالیٰ جیسے موسیٰ علیہ السلام کی قوم پر عذاب آتا تھا تو ہماری اس پر اگر آپ دیکھیں ابھی کووڈ آیا تھا، اور کووڈ کے جاتے ہی مہنگائی کا عذاب آیا ہوا ہے، اور مال جو ہے واقعی میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی جو حدیث ہے کہ میری امت کا جو فتنہ ہے وہ مال ہے، وہ اتنے برے طریقے سے فتنہ بنا ہوا ہے کہ کوئی کسی کا بھی نہیں ہے، سب سے امپورٹنٹ پیسہ ہے۔ تو یہ ایک عذابوں میں سے یہ ایک عذاب ہے نا جس کو ہم سمجھ نہیں رہے، کیونکہ اب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد تو کوئی نبی نہیں آئے گا، تو اس چیز کو سمجھنے کی ضرورت ہے اور پھر اصلاح کرنے کی ضرورت ہے۔ جی اور انہیں راہ سے روک دیا تھا، باوجود دیکھا وہ آنکھوں والے اور ہوشیار تھے۔ اور قارون اور فرعون اور حمان کو بھی ان کے پاس موسیٰ علیہ السلام کھلے کھلے معجزے لے کر آئے تھے، پھر بھی انہوں نے زمین میں تکبر کیا لیکن ہم سے آگے بڑھنے والے نہ ہو سکے۔ پھر تو ہر ایک کو ہم نے اس کے گناہ کے وبال میں گرفتار کر لیا، ان میں سے بعض پر ہم نے پتھروں کا مینہ برسایا، ان میں سے بعض کو زور آور سخت آواز نے دبوچ لیا، ان میں سے بعض کو ہم نے زمین میں دھسا دیا، ان میں سے بعض کو ہم نے ڈبو دیا۔ جی ابھی اللہ میں ایسا نہ دیکھوں تھا کہ سبھی کی ذکر اللہ تعالیٰ نے کر دیا کہ قوم عاد پر اللہ تعالیٰ نے بہت زیادہ کنکریاں برسائی تھی، اس کا بھی ذکر آ گیا، کہا جاتا ہے کہ اسے قرآن ہی میں آتا ہے کہ ان کو الٹا کر دیا تھا۔ پھر آپ دیکھیں حضرت صالح اور حضرت قوم سمود کو اگر آپ دیکھیں جنہوں نے اونٹنی کا معاملہ کیا تھا تو اللہ وہ بھی کیا کیا تھا، ایک چنگھاڑ کا عذاب آیا اور وہ ختم ہو گئے۔ قارون کو آپ دیکھیں کیا ہوا، خزانے جتنے بھی تھے اس کا جتنا بھی وہ یہ بات کرتا تھا کہ وہ غرور کرتا تھا، گھمنڈ کرتا تھا، اللہ نے بھی زمین میں دھسا دیا۔ تو یہاں بتایا جا رہا ہے کہ اللہ کی جو گرفت ہے اس سے کوئی نہیں بچ سکتا، جب اس کا عذاب کا شکنجہ آتا ہے تو وہ سب کو گھیر لیتا ہے، اور کفر میں جو بھی سبقت کرنے چاہتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کو پھر کیا کرتا ہے، اس کے کفر انات کی وجہ سے اور اس کو اس کے گناہوں کی پاداش کی وجہ سے اللہ تعالیٰ اس کی ایسی گرفت کرتا ہے کہ پھر وہ ختم ہو جاتا ہے۔ جی
अल्लाह ऐसा ना था कि उन पर जुल्म करे, बल्कि वो खुद अपनी जानों पर जुल्म करते थे। जिन लोगों ने अल्लाह के सिवा और कारसाज मुकर्रर कर रखे हैं, उनकी मिसाल मकड़ी की सी है कि वो भी एक घर बना लेती है, हालांकि तमाम घरों से ज्यादा बोझा घर मकड़ी का है, घर मकड़ी का ही है। काश वो जान लेते। अल्लाह इन तमाम चीजों को जानता है जिन्हें वो इसके सिवा पुकार रहे हैं। वो जबरदस्त और भी हिकमत है। हम इन मिसालों को लोगों के लिए बयान फरमा रहे हैं, इन्हें सिर्फ इन वाले ही जानते हैं। अल्लाह ने आसमान और जमीन को मसलिहत और हक के साथ पैदा किए हैं। ईमान वालों के लिए तो इसमें बड़ी भारी दलील है। जी, यहाँ पर देखिए साइंस को हम नोट डाउन करते हैं, जो मिसाल दी गई है, और ये मिसाल दी गई है 41 आयत के अंदर। क्या कहा जा रहा है कि जो लोग अल्लाह के सिवा दूसरों को पुकारते हैं, उनकी मिसाल कैसी है? मकड़ी के जाले जैसी। अगर आपने मकड़ी का जाला, जिसे वेद भी कहते हैं, तो अगर आपने देखा हो तो वो कैसा है मकड़ी का जाला, कि निहायत ही कमजोर होता है, ना पाईदार। जरा सा आप देखें, उस पर आपका हाथ लग जाए तो वो टूट जाता है। तो कहा जा रहा है, इशारा किया जा रहा है कि वो इतना नाजुक उनके सहारे हैं, जो अल्लाह के सिवा वो दूसरों को पुकारते हैं, कि ना तो वो उनकी हाजत को पूरी करते हैं, ना उनकी मुश्किलों को दूर करते हैं, ना उन्हें वो कोई फायदा पहुंचाते हैं। बल्कि क्या है कि उनकी जो अपने गैर अल्लाह को पुकारना है, वो बिल्कुल इसके बराबर है कि जैसे कि मकड़ी का जाला, जो ना पायदार है, जो ना किसी को फायदा देता है, ना खुद उसको इस चीज का फायदा होता है। तो इंसान अगर अल्लाह के सिवा किसी को पुकार रहा है, तो उसकी मिसाल बिल्कुल ऐसी ही है। और हमें कहा जा रहा है कि ख्वाब गफलत से आप बेदार हो जाएं, शिर्क को छोड़कर अल्लाह ताला की रास्ते को पकड़ें और हिदायत के रास्ते पे चलें। फिर बताया जा रहा है कि इल्म से मुराद अल्लाह की जो है पहचान है, कि आप अल्लाह को पहचान लें कि वही एक हमारा रब है, जिसकी हम इबादत करें, और उसने जो चीजें हमें दी हैं उस पर शुक्र अदा करें। मुश्किल आ जाए तो जो है सब्र करें, और इंसान गौर व फिक्र करे हर चीज पर, ताकि उसको मार्फत हासिल हो, हिदायत का रास्ता हमवार हो। किस चीजों पर गौर कर सकते हैं? अभी जैसे छोटी छोटी चीजें मैंने आपको बताई, उसमें सबसे बड़ी आपकी अपनी जात है, आप उस पर गौर व फिक्र कर सकते हैं। तो यहाँ पर ये तमाम चीजें बताने के बाद बताया जा रहा है कि अल्लाह की जो वजूद है, उसकी जो कुदरत है, जो उसकी हिकमत है, इल्म है, उसकी दलीलें पेश की जा रही है कि देखिए कायनात में सिवाय अल्लाह के उसकी इबादत की जाए, कोई इसके लायक ही नहीं है कि हम उससे अल्लाह ताला की तरह कुछ मांगे। तो अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ हमारा 20 पारा कंप्लीट हो गया। पहले दुआ करते हैं। اللهم أعني استشفي بقدري، اللهم إني بالقرآن العظيم وجعلني إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرني مما نسيت وعلمني مما جهل وارزقني تلاوته وأنا الليل بعد النهار، وجعل لي حجة يا رب العالمين.